أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير آمين يا رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته आओ कुरान समझें आसान तरीके से कोर्स नंबर 2 यानी QC 2 के सफ़ा नंबर 2 के सेकंड इशारे बी इशारे में मैं आपको खुशामदीद कहती हूँ। आज हमने सूरह बकरा की आयत नंबर 8, 9 और 10 तीन आयतें पढ़नी हैं और ग्रामर में हमारा जो होगा फेल वो होगा ज़्यादा, यानी कि वो जो हमारा मास्टर टेबल है उसमें अगले वाला फेल होगा। अभी तक हमारे साथ 34 लोग आ चुके हैं और बेहतर है आप लोग क्लास फौरन ज्वाइन किया करें। असल में लाइव क्लास लेने का जो अपना मज़ा है वो उसमें नहीं होता। रिकॉर्डिंग सुनने में, रिकॉर्डिंग में ठीक है आप स्पीड सुन सकते हैं। मैंने कुछ लोगों को इजाज़त इसलिए दी थी कि जैसे कुछ स्टूडेंट्स हैं या जिनका कोई ज़रा इतना देर नहीं बैठ सकते या इस टाइम उनकी कोई मसरूफियत है, तो वो चलें रिकॉर्डिंग को ज़रा तेज़ तेज़ करके सुन लें, एक दफ़ा दो दफ़ा। लेकिन जो मज़ा आपको लाइव क्लास में आता है ना वो उसमें नहीं आता, क्योंकि लाइव में आप सवाल भी पूछ सकते हैं, आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं, आप आंसर कर सकते हैं। फिर सबसे बड़ी बात, हमारी जो टीचर है जिनसे हम QC 6 कर रहे हैं वो बहुत अच्छा काम करती हैं। शुरू में सबके नाम लेके हाल पूछती हैं, तो वो फिर ये होता है कि जिसको शौक होता है ना कि टीचर मेरा नाम पुकारे, वो फौरन क्लास में आके बैठ जाता है। तो मुझे लग रहा था कि मुझे भी ये टिप आजमानी चाहिए और मैं भी आप लोगों का नाम लेके वेलकम करूं, ताकि आप लोग शौक शौक से क्लास में आए कि जी हमारा भी नाम लिया जाए। तो इस टाइम हमारे साथ सिस्टर अनजा हैं, सिस्टर अरीबा मलिक, अरशद बानो, असमा यूसुफ, बुशरा मलिक, बुशरा नदीम, फायजा खान, फरहत इफ्तिखार, फरखंदा इमरान, सिस्टर फरजाना हैं, सिस्टर हनीफा हैं, इमराना शमीम बाजी हैं। कल इनका QC 3 का क्विज था, माशाल्लाह पूरे नंबर आए हैं। इरम अली हैं, किरण हैं, मरियम खालिद, नबीला, नसरीन अख्तर, नुसरत हाशमी बाजी हैं माशाल्लाह, और रिफ़त सुल्ताना हैं, रुबीना तारिक, रुखसाना इब्राहिम, सदफ आबिद, सादिया अता, साइमा तारिक, और इसके बाद साइमा जाहिद अहमद हैं, और एक समिया। पूरा नाम वैसे लिखा करें फिर पता है, समरीन है, समरीन अली आई थिंक, शाहिदा नसीम, शजिया तहरीम, शुमाइला रशीद, सुमेरा काशिफ हैं, उल्फत बाजी हैं, अरूबा जीशान हैं, जोरा हैं, जोरा हैदर। बस ये लोग हैं। अब चले माशाल्लाह इनका नाम अब रिकॉर्डिंग में भी आएगा कि ये लोग मौजूद थे, और बाकी जो थे वो सारे लेट कमर्स थे। तो अभी बहुत से लोग हैं लिस्ट में, मैंने किसी को ज़बरदस्ती क्लास में ज्वाइन नहीं कराया, सबने माशाल्लाह खुद रजिस्ट्रेशन कराई है और 130 तकरीबन लोगों की रजिस्ट्रेशन है। चलें अगर लिसनर्स को हम निकाल भी दें तो फिर भी 120 तो बनते हैं। तो 120 लोगों को अपने होमवर्क भी जमा कराने चाहिए, क्लास में भी मैक्सिमम कोशिश करनी चाहिए ताकि वो लें, ठीक है ना। तो आप लोग जिस जज्बे के साथ आए हैं कोर्स करने, उसी शौक उस ज़ौक के साथ करें। अब तो कुरान शुरू हो गया, अब तो ज़्यादा मज़ा आ रहा है कि आपको आयतों का पता चल रहा है, तर्जमा जब आप सीखते हैं तो कितना मज़ा आता है। तो इसलिए अब हम शुरू करते हैं, बिस्मिल्लाह करते हैं। ये हम जो पहले 5 सफ़े पढ़ रहे हैं सूरह बकरा के, जो हमारे QC 2 में होंगे पूरे, इसमें जो मेजर टॉपिक है वो है हिदायत का। पहले हमने मुत्तकीन की हिदायत की बात की, काफिरों की हमने पिछली लेसन में बात की कि उनको हिदायत नहीं मिलेगी। अब आगे काफ़ी लंबा टॉपिक मुनाफिकीन पे चलेगा, इनके बारे में काफ़ी ज़्यादा आयतें आएंगी। फिर उसके बाद कुरान की दावत का जिक्र, और फिर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के किस्से का थोड़ा सा स्टार्टिंग वहाँ पे हो जाएगी 5वें सफ़े पे आके। और आपको पता है ये 5 सफ़े हम अपनी हाथों की 5 उंगलियों पे करते हैं। पहला सफ़ा हम पढ़ चुके हैं, दूसरा अब हम पढ़ रहे हैं उसका दूसरा इशारा। पहले सफ़े के इशारे एक दफ़ा सब रिवाइज कर लें, माइक बंद ही रखिएगा लेकिन अपने मुंह से ऊंची बोलें, अपने कानों को आपकी आवाज़ ज़रूर जाए। तो सबसे पहले पहले हाथ पे जो 4 इशारे थे वो कौन से थे? अल्लाह की तारीफ, हिदायत की दुआ, मुत्तकियों के लिए हिदायत और मुत्तकियों की सिफात। इसको अगर हम शॉर्ट फॉर्म में देखें तो तारीफ, दुआ, हिदायत और सिफात। और अब हम दूसरे सफ़े को पढ़ रहे हैं, तो इसका जो पहला इशारा था वो था काफिरीन को हिदायत नहीं, और अब दूसरा जो हम पढ़ेंगे मुनाफिकीन को हिदायत नहीं। फिर आगे है फसादी और बेवकूफ़ और दो रुखे। ये जो है ना फसादी और बेवकूफ़ और दो रुखे, ये असल में मुनाफिकों की ही खसूसियत है मजीद। यानी कि टॉपिक अब जब ये शुरू होगा ना आज हमारा मुनाफिकीन का, तो यही थोड़ा आगे चलेगा। फसादी और बेवकूफ़ भी इनको ही कहा गया है और दो रुखे भी इनको ही कहा गया है। तो ये सारी अब इनकी खसूसियात और इन पे अल्लाह ताला अब डिस्कस करेंगे काफ़ी लंबा, क्योंकि ये बहुत ख़तरनाक कैटेगरी होती है। तो आप इस निशान को, इन इशारों को अपने रिवाइज करें। काफरों काफरों को हिदायत नहीं, मुनाफिकों को हिदायत नहीं, फसादी और बेवकूफ़ दो रुख है। शॉर्ट फॉर्म में अगर बोलें
تو کافرین، منافقین، فسادی اور دوزخی، اس سے آپ کو فائدہ یہ ہوگا کہ آپ کو فوراً ٹاپک سمجھ آ جائے گا، فوراً آیتوں کا پتہ چل جائے گا اس میں کون سی بات چل رہی تھی. اس میں یاد کرنے کے لیے بہت آسانی ہوتی ہے، خاص کر جو لوگ حفظ کر رہے ہوتے ہیں ان کو بہت فائدہ ہوتا ہے. اب اس کو ہم جب دیکھتے ہیں اپنی پچھلی آیتوں کے ساتھ، تو وہ ہم پہلے جب ہم نے سورہ بقرہ شروع کی تو ہم نے متقین کا ذکر کیا، متقین کی صفات بتائیں. پھر اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ جو کافر ہوتے ہیں وہ کس طرح کے ہوتے ہیں، یعنی کافر سے مراد جو کفر کرنے والے، انکار کرنے والے لوگ ہوتے ہیں. اس کی ہم نے پچھلی آیتوں میں بات پڑھی کہ ان کو ہدایت نہیں ملے گی، کیونکہ ان کی اپنی حرکتوں اور ان کی اپنی ہٹ درمیوں کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے کیا کیا تھا، ان کے دلوں پہ اور ان کے کانوں پہ مہر لگا دی اور آنکھوں کے آگے ان کے پردہ ڈال دیا. تو یہ تھا. اور اب ہم پڑھیں گے اس آیتوں میں منافقین کا ذکر. اس میں جو ہمارے لیے میجر اسباق نکلیں گے وہ ہم ایک دفعہ پہلے ریڈ کرتے ہیں تاکہ ہمارے ذہن میں پورا ایک اس کا آئیڈیا آ جائے کہ ان میں کیا بات ہونے والی ہے. اس میں دیکھیں پہلا ہمارا جو سبق نکلے گا کہ منافقوں کا جو برتاؤ ہے وہ مومنین کے ساتھ اس طرح ہوگا اصل میں کہ وہ ان کو دھوکہ دیں گے. یعنی کہ اپنے آپ کو تو مومن وہ کہیں گے لیکن حقیقت میں وہ دھوکہ دے رہے ہوں گے. کیوں؟ اس لیے کہ منافقوں کے دلوں میں ایک بیماری ہے، اور اس بیماری کو کیا کہا گیا؟ منافقت کی جو بیماری ہے، اور ان کی یہ سزا ہی دنیا میں یہ ہوگی کہ ان کا یہ مرض بڑھا دیا جائے گا، اور آخرت میں تو ان کے لیے دردناک عذاب ہوگا. اس کو ہم دیکھتے ہیں اب، لیکن اس سے پہلے آپ یہ دیکھیں ہر لائن میں کتنے نئے لفظ آ رہے ہیں. پہلے میں صرف ایک، دوسرے میں تین، تیسرے میں تین، اور پھر دو. ایوریج جو بنتی ہے وہ تین سے کم ہی بنتی ہے الحمدللہ. یعنی کہ اتنے زیادہ چیزیں ہمیں آتی ہیں کہ تین لفظوں سے زیادہ مشکل نہیں لگیں گے انشاءاللہ. تو اس کو ہم پہلی والی آیت نمبر 8 لیتے ہیں سب سے پہلے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ. اور لوگوں میں سے جو کہتے ہیں ہم ایمان لائے اللہ پر اور آخرت کے دن پر، اور نہیں ہیں وہ ایمان والے. وَمِنَن، وَمِن، اب یہ دیکھیں وا ہو گیا اور یہ ہم پڑھ چکے ہیں حرف ہے. من بھی ہم پڑھ چکے حرف، یہ اس کا مطلب ہے سے. ٹھیک ہے، من آگے اصل میں اس کو الناس کے ساتھ ملانا تھا تو اس لیے نون کے اوپر زبر ہے. اصل میں جو میم کی جو زیر ہے اس سے آپ یاد رکھیں من، کیونکہ آگے ہی آ جانا ہے من. من اور من میں صرف میم کی زیر اور زبر کا ہی فرق ہے، تو اس کو بہت غور سے یاد رکھیے گا. من سے الناس، لوگوں سے، یہ تو ہم پڑھ چکے ہیں کسی ون میں بھی. یہ جمع ہے، اس کی واحد پتہ ہے کسی کو؟ ہم نے کسی ون میں بتائی تھی. الناس جمع ہے، اس کی واحد کیا ہوگی؟ الانسان. انس. ویری گڈ، ویری گڈ روبینہ. الانسان. اور لوگوں میں سے کیا؟ من یقولو. اب دیکھیں من جو یقولو، یہ ہم پڑھ چکے ہیں، کالا کا فعل پڑھا ہے نا، تو اس کا جو مضارع تھا یقولو، یہ وہی والا آیا ہوا ہے. من یقولو اس کو ملانے کی وجہ سے من یقولو جو کہتے ہیں. اب ہم نے پڑھا تھا من کے بارے میں بھی دو باتیں پڑھی تھی کہ من اگر شروع میں آئے تو اس کا مطلب ہوتا ہے کون، لیکن اگر یہ بیچ میں آئے تو یہ کنیکٹنگ ورڈ کے طور پہ آتا ہے اور اس کا مطلب ہو جاتا ہے جو. تو یہاں ہم اس کا میننگ لیں گے جو، یعنی کہ پیچھے جو بات ہونے لگی ہے کہ وَمِنَ النَّاسِ، اور لوگوں میں سے، من یقولو جو کہتے ہیں، یعنی کن ان سارے لوگوں میں سے جو یہ بات کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ آگے اب ان کی بات شروع ہونے لگی ہے. آمنا، ہم ایمان لائے. آمنا، یہ آمنا جو فعل ہے جو پیچھے ہم جیسے یؤمنون، یہ بھی اسی فعل سے بنا تھا یؤمنون، اور اسی فعل سے اب یہ ماضی کا بنا ہے آمنا. اب اس کا آپ اشارہ بھی کر سکتے ہیں اپنی طرف ساری انگلیوں سے نا. آمنا، ٹھیک ہے، ہم ایمان لائے. باللہ، اللہ پر. یہ سسٹر سائمہ زاہد احمد جو کچھ کہہ رہی ہیں چیٹ باکس میں. جن کو میں بعد میں دیکھتی ہوں میسج، اس طرح سب اتنا لمبا میسج میں ہے ڈیورنگ دا کلاس پڑھ نہیں سکتی، تو میں انشاءاللہ اس کو دیکھتی ہوں بعد میں. آپ مجھے بتائیے گا الگ سے. اچھا، آگے ہے باللہ، اللہ پر. ہم ایمان لائے اللہ پر. وبالیوم الآخری. اچھا، یہ وا اور یہ کنیکٹنگ بھی ہے، یعنی آگے بات ابھی چل رہی ہے. جو ان کا کال تھا، جو وہ لوگ بات کر رہے تھے، ان کی بات ابھی آگے چل رہی ہے. وہ کیا کہہ رہے تھے؟ آمنا باللہ، ہم ایمان لائے اللہ پر. اور آگے وہ کہہ رہے ہیں وبالیوم الآخری، اور آخرت کے دن پر. اور آخرت کے دن پر، یہ دیکھیں یہاں پہ ہم آ گئے. یعنی کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اللہ پہ بھی ایمان لائے اور آخرت کے دن پہ بھی ایمان لائے. وما ہم بمؤمنین، وا اور ما نہیں، ہم وہ سب، بمؤمنین ایمان لانے والے. یہ اس میں ٹھیک ہے، یعنی کہ وہ نہیں ہے سب ایمان لانے والے.
یعنی کہ وہ غلط بات کریں. اب ماں کے بھی ہم نے مختلف میننگ پڑھے ہیں, کیا بھی پڑھا ہے, جو بھی پڑھا ہے, اور نہیں بھی. یہاں پہ یہ ہے نہیں کے میننگ میں آئے گا. وما ہم, اور نہیں ہے وہ, بمؤمنین, ایمان لانے والے. یعنی کہ انہوں نے ایمان نہیں لیا, اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ بے شک وہ اپنے منہ سے کہہ رہے ہیں لیکن یہ لوگ ایمان لانے والے نہیں ہیں. اب جب ہم دیکھیں اس کی ذرا ڈیٹیل میں, تو یہ اصل میں یہاں پہ لفظ منافق استعمال نہیں ہوا. ہم کہہ رہے تھے نا کہ ہر ہنٹ کو ہم اس آیت میں سے ڈھونڈ لیں گے, کوئی نہ کوئی اس کا لفظ ڈھونڈ لیں گے. لیکن اس میں یہ کہ منافق کا ایسا لفظ استعمال نہیں ہوا, لیکن وہ جو ہے وہ پتہ چل رہا ہے کہ یہ منافقوں کی ہی بات ہو رہی ہے. ٹھیک ہے, اس لیے کیونکہ ان کا ہمیشہ ایسے ہی ہوتے ہیں نا منافق, کبھی کچھ کہتے ہیں کبھی کچھ کہتے ہیں, ادھر بات کچھ کر دیتے ہیں ادھر بات کچھ کر دیتے ہیں. تو یہی ان کی کیٹیگری بتائی گئی ہے, یہی ان کی خصوصیت بتائی گئی ہے کہ یہ اتنے خطرناک لوگ ہیں کہ زبان سے تو کچھ اور کہہ دیتے ہیں. کیا کہتے ہیں زبان سے؟ زبان سے کہتے ہیں کہ ہم اللہ پہ اور یوم آخرت پہ ایمان لائے ہیں, لیکن حالانکہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں یہ ایمان نہیں لائے ہیں, ان کے دلوں میں کہیں بھی ایمان نہیں ہے, یہ صرف جھوٹ بول رہے ہیں. اور یہ کیوں بول رہے ہیں جی آگے پھر اس کی ریزن بھی بتائی گئی کہ اصل میں یہاں پہ جب یہ اصل میں آیتیں جب مدینہ میں نازل ہوئی تھیں, تو انہوں نے دیکھا کہ مکہ کے اندر 13 سال نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تبلیغ کی اور اتنا ان پہ ظلم و ستم بھی مسلمانوں پہ, لیکن پھر بھی انہوں نے اپنی بات سے پیچھے نہیں ہوئے. یہاں تک کہ ان لوگوں نے ہجرت کر کے مدینہ آ گئے, اور جب مدینہ میں آئے تھے مدینہ والوں نے خود بلایا تھا ان کو. یہاں پہ ان کی پاور اکٹھی ہو رہی تھی, یہاں پہ یہاں سے انہوں نے جنگیں بھی کی, سارا کچھ کیا. تو یہاں پہ سب لوگ ان کی سائڈ پہ ہونا شروع ہو گئے تھے. تو وہ جو لوگ ہوتے ہیں نا جو صرف موقع محل دیکھتے ہیں, فائدہ دیکھتے ہیں, یا یہ کہہ لیں کہ جو یہاں پہ پہلے سے اپنی اتھارٹی بنانا چاہ رہے تھے, انہوں نے جب دیکھا کہ نام تو ان کا ہوتا جا رہا ہے, تو کیوں نہ ایسا کریں کہ ان کے ساتھ بھی مل جاتے ہیں. اندر سے ہم نہیں ملتے لیکن ہم ویسے ان کے ساتھ مل جاتے ہیں, اور پھر جب ہم اپنا فائدہ دیکھیں گے, جب جیسا مطلب موقع ہوگا, تو ہم اپنا کام بھی نکال لیں گے. تو یہ اس قسم کے خطرناک قسم کے لوگ تھے کہ جنہوں نے بظاہر بظاہر تو سبمٹ کر دیا اور کہہ دیا کہ ہم مسلمان ہو گئے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کے, لیکن اصل میں ان کے اندر وہی ساری غلاظت بھری ہوئی تھی, وہی سازشیں کرتے تھے اور چھپ چھپا کے پلان کرتے تھے. اور اس پلان کا آپ کو پتا ہے کہ بڑے بڑے پلان کیے گئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو, ایون نعوذ باللہ مارنے کے لیے بھی, اور بڑا مطلب ان کے ساتھ دشمنیاں کی گئی. لیکن اوپر سے کیا تھا, اوپر سے بس یہی ان کے ساتھ بیٹھے, سب سے نماز میں بھی آتے تھے, یہ نہیں کہ نماز میں آتے تھے, نماز میں بھی آگے ہو کے سب سے زیادہ بڑھ بڑھ کے نماز پڑھنی اور آگے جانا. تو یہ سارے سلسلے تھے ان کے نا. تو ان کے بارے میں اللہ تعالیٰ مطلع کر رہے ہیں کہ یہ لوگ بے شک منہ سے کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے اللہ پر اور یوم آخرت پر, لیکن اصل میں یہ ایمان نہیں لے کے آئے. آگے چلتے ہیں اگلی آیت میں. کوئی یوقاد بات. جی, جی سسٹر حنیفہ, آپ اپنا مائک بند جی رکھیں. جی. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. وہ اللہ کو دھوکہ دیتے ہیں اور ان لوگوں کو جو ایمان لائے, اور وہ نہیں دھوکہ دے رہے ہیں مگر اپنے آپ کو, اور وہ شعور نہیں رکھتے. یعنی ان کے بارے میں اب کہا جا رہا ہے کہ یہ کیا کرنے ہیں ان کا. یخادعون, یخادعون جو ہے وہ اللہ کو دھوکہ, یعنی یخادعون وہ دھوکہ دیتے ہیں. یہ آپ بالکل اس طرح ہی سمجھیں جیسے یفعلون ہم نے کیا تھا نا سائڈ پہ زیادہ انگلیوں کے ساتھ, مضارع کا صیغہ ہے یخادعون, وہ دھوکہ دیتے ہیں. اور کس کو؟ آگے ہے ورڈ اللہ, اور اللہ پہ دیکھیں زبر ہے, اٹ مینس کہ وہ اللہ کو دھوکہ دیتے ہیں. والذین, وا اور الذین, الذین ہم پہلے پڑھ چکے, اور ان لوگوں کو آمنو جو ایمان لائے. ٹھیک ہے, آمنو پہلے بھی سورہ اثر میں بھی ہم نے پڑھا تھا, آمنو یعنی کہ ماضی کا سیکنڈ والا صیغہ ہے یہ, آمنا سے آمنو, وہ سب ایمان لائے. یعنی ان لوگوں کو بھی کہ جو ایمان لائے, کہنے کا مطلب مسلمان یعنی کہ ایمان والوں کو, مسلمانوں کو بھی. پہلے اللہ تعالیٰ نے اپنا ذکر کیا ہے کہ یہ اصل میں شاید سمجھ, یعنی کہ یہ کیا کر رہے ہیں اصل میں, یہ سب اللہ کو دھوکہ دے رہے ہیں, بلکہ مومنین کو اور مومنین کو بھی دھوکہ دے رہے ہیں. وما, اور نہیں, وا اور ما نہیں, یخدعون وہ دھوکہ دیتے ہیں. پھر اگین مضارع کا صیغہ آیا اور یہ فعل ہے, یخدعون وہ دھوکہ دیتے ہیں. اللہ سوائے انفسہم اپنے آپ کو, انفسہم میں دو ٹکڑے ہوں گے. ٹھیک ہے, انفس اور ہم تو ہو گیا ان کے لیے, انفس یعنی اپنے نفس کے لیے, اپنی ذات کے لیے یا اپنے آپ کے لیے, وہ بات ہو رہی ہے. اچھا, یہاں پہ ایک چیز جو نوٹ کرنے والی ہے کہ پیچھے آیا ہے یخادعون اور یہاں آیا ہے یخدعون. یہ دونوں جو ہیں یہ فعل ہیں, لیکن یہ ڈفرینٹ ٹیبلز کے ہیں. اب یہ جو ہے نا شروع والا یخادعون جو ہم نے پیچھے بھی دیکھا ہے, یہ والا, یہ ہے QC3 کا ٹیبل. انشاءاللہ جب آپ QC3 میں جائیں گے تو آپ کو اس میں پتہ چلے کیوں, کیونکہ اس کے خا کے بعد الف بھی آ رہا ہے, کھڑی زبر ہے نا خا پہ, تو اصل میں یہ خا کے بعد الف بھی تھا, یخادعون.
اور اس کے ہیں تو دونوں کے روٹ لیٹر سیم، خا دال اور عین، لیکن ان کے تھوڑے سے میننگ میں فرق ہوتا ہے، یہ ڈفرینٹ ٹیبل سے، یہ مزید فی افعال ہیں جو کہ انشاءاللہ آپ QC 3 میں پڑھیں گے، اس لیے اس کو تو ہم نہیں اتنا زیادہ چھیڑیں گے۔ لیکن اصل میں جو آپ نے ملتا جلتا QC 1 سے پڑھا ہے وہ ہے یخدعونا، ٹھیک ہے؟ یہ آپ کو بالکل یفعلونا کی طرح لگ رہا ہے، یفعلونا، ٹھیک ہے؟ یا ینصرونا، یا بلکہ یفعلونا کی طرح ہے۔ وما یخدعونا، تو یہ مضارع کا زیادہ انگلیوں کے ساتھ سائڈ پہ جو ہم اشارہ کرتے تھے وہ والا تھا۔ اچھا، اس کا مطلب ہوتا ہے کہ وہ دھوکہ دیتا ہے، یعنی خدا اس نے دھوکہ دیا۔ اور جو یہ والا ہم نے پیچھے پڑھا تھا اس میں یہ ہوتا ہے کہ ان سب نے مل کے دھوکہ دیا، بلکہ دھوکہ دینے کی کوشش کی۔ ان کے میننگز میں تھوڑا سا ڈفرینس، اس لیے اس کا ٹیبل بھی ڈفرینٹ ہے۔ مزید ڈیٹیل تو آپ کو انشاءاللہ بعد میں پتہ چلے گی، بہرحال فی الحال تھوڑا سا ڈفرینس ذہن میں رکھنے کے لیے یہ کہ چونکہ اللہ تعالیٰ کو دھوکہ دیا نہیں جا سکتا، بے شک وہ کوشش کر رہے تھے، وہ اپنی طرف سے دھوکہ دے رہے تھے، لیکن وہ صرف ان کی کوشش تھی جو کہ کبھی بھی صحیح ثابت نہیں ہو سکتی۔ کبھی بھی کوئی بندہ اللہ کو دھوکہ نہیں دے سکتا، کیونکہ اللہ تعالیٰ تو سب کچھ جانتے ہیں نا۔ تو اس فیل کے میننگ میں ہی تھوڑا اس طرح کا مسئلہ ہے کہ اس میں کوشش ہے کہ وہ ان سب لوگوں نے مل کے دھوکہ دینے کی کوشش کی، دیا نہیں بلکہ کوشش کی، لہٰذا اس کا میننگ تھوڑا سا ڈفرینٹ ہے۔ لیکن اس کو ہم چونکہ محاورہ پڑھ رہے ہیں تو ایسے ہی پڑھیں گے کہ وہ اللہ کو دھوکہ دیتے ہیں، اور ان لوگوں کو بھی جو ایمان لائے، وما یخدعون، بلکہ وہ نہیں دھوکہ دیتے، الا سوائے انفسہم، اصل میں یعنی وہ اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں، وہ کسی کو دھوکہ نہیں دے رہے بلکہ وہ اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں۔ تو آپ ان نیچے جو ورڈز لکھے ہیں ان میں بھی اب ذرا الگ الگ دیکھ لیجیے گا، وا الگ، ما الگ، یخدعون الگ، الا الگ، انفسا الگ، اور ہم الگ، ٹھیک ہے؟ اس کو آپ ذہن میں رکھیے گا۔ آگے ہے وما یشعرون، وا اگین، اور ما نہیں، یشعرون وہ شعور رکھتے، یہ بھی وہ دیکھیں، ینصرون سیم اسی پیٹرن پہ، یشعرون، ایون آپ پیش کو بھی اگر سوچیں تو نصر والا پیٹرن ہے، یہ آپ کو انشاءاللہ بتائیں گے ہم کہ یہ جو فعل ہے یہ نصر پیٹرن پہ تھا، اسی لیے اس کا یشعرون وہ شعور رکھتے، اور وما اور نہیں وہ شعور رکھتے، ٹھیک ہے؟ اس کو آپ یاد رکھیں۔ اچھا، شعور، اس کو چلے اس کی شرح میں دیکھتے ہیں۔ اب ہم اسی آیت کو، اس کا جو ہم دیکھتے ہیں کہ اس میں مائلی یعنی کہ اس میں کیا اس کی شرح ہے، تشریح کیا ہے اس کی تھوڑی سی، کہ منافق جو ہیں وہ اللہ اور اللہ کے ماننے والوں کو دھوکہ دیتے ہیں، لیکن اللہ اپنے ماننے والوں کی کیا کرتا ہے؟ حفاظت کرتا ہے۔ جو منافق ہوتے ہیں نا ان کی ہمیشہ سے ہی یہی سٹائل رہا ہے، جب ایک بندہ کسی کو چونا لگا رہا ہوتا ہے نا، نارملی بھی آپ دیکھیں ہمارے پاکستان میں یہ چیز بہت عام ہو چکی ہے، کوئی ذرا سے کسی کو، ذرا ایون چھوٹے سے چھوٹا ملازم لے لیں آپ، کوئی چھوٹے سے چھوٹا واحد یعنی کہ مزدوری کرنے والا، اور بڑے سے بڑا لیڈر جو کہ اسمبلیوں میں بیٹھے ہوئے ہیں، ہر کوئی ایک دوسرے کو چونا لگا رہا ہے اور سمجھ رہا ہے کہ میں بہت نا صحیح کام کر رہا ہوں، کسی کے منہ پہ کچھ اور کسی کے منہ پہ کچھ، یہ اتنی خطرناک بیماری ہے۔ اور دیکھیں اب آپ اس کی آیتیں پڑھتے جائیے گا کہ اللہ نے ان کے لیے کیا کیا عذاب اور کیا کیا ان کو باتیں کی ہیں جو ہم لوگ فیل بھی نہیں کرتے، اور ایک عام سا بیہیویئر، ایک ہمارے اندر جو بےایمانیوں کا وہ پیدا ہو رہا ہے نا، اس سے بچنا چاہیے کہ ہمارے منہ پہ کچھ ہوتا ہے اور دل میں کچھ ہوتا ہے، یہ چیز بہت خطرناک ہوتی ہے۔ اور جب وہ بندہ کر رہا ہوتا ہے نا یہ سارا کچھ، تو اس ٹائم اس کو بڑا وہ خوش ہوتا ہے، بڑا وہ سمجھتا ہے میں نے اگلے کو پاگل بنا دیا، اس کو پتہ بھی نہیں چلا، دیکھا میں نے اس کو لٹو بنا دیا۔ اصل میں سب کچھ اس کو نہیں بھی پتا چلا تو کیا اللہ تعالیٰ نہیں دیکھ رہے؟ اللہ تعالیٰ نے اس طرح ان سے کلام کیا ہے کہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ مجھے دھوکہ دے رہے ہیں، حالانکہ یہ اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں، مجھے تو سب کچھ پتا ہے۔ اور بعد میں ان کی چالیں انہیں پہ الٹائیں، اور پھر سارا کچھ کیا ہوا سب کو پتا ہے۔ اور ایٹ دا اینڈ ہر انسان کا بھی، چونکہ جب اس نے اللہ کے سامنے حاضر ہونا ہے تو سب کچھ تو کھل جانا ہے۔ اور بار بار اللہ تعالیٰ قرآن میں کہتے ہیں کہ تمہارے دلوں کا بھی حال میں جانتا ہوں، جو تمہارے اندر تم سوچتے ہو، جو تم پلاننگ کرتے ہو، جو تمہارے وہم و گمان میں بھی تمہارے اندر خیالات، وہ بھی مجھے پتا ہوتے ہیں کہ تمہارے اندر کیا کھچڑی پکڑی ہے۔ تو تم کیسے کہہ سکتے ہو کہ پتہ نہیں چلا کسی کو؟ زیادہ سے زیادہ اس انسان کو پتہ نہیں چلا جس کے بارے میں تم نے کوئی پلاننگ کی ہوئی ہے، یہی ہو سکتا ہے نا زیادہ سے زیادہ۔ ہم کسی کے بارے میں کچھ کریں گے تو اسی کو بس پتہ نہیں چلے گا، باقی تو اللہ کو تو سب پتہ چلے گا، اور پھر ایٹ دا اینڈ اس کے ساتھ کوئی اچھا تو نہیں ہوتا، دنیا میں بھی اس کے لیے ضلالت اور آخرت میں تو ضلالت ہے ہی ہے۔ تو یہ جو ہے نا یہ بہت ہی گندا بیہیویئر ہے، اور ایک انسان کو اس سے بچنا چاہیے۔ کیا ہو رہا ہے کہ وہ اصل میں انسان آگ کا کھیل کھیل رہا ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ سے کیا کہتے ہیں، وما یشعرون، تمہیں اس کا شعور نہیں ہے۔ اور شعور پتہ ہے لفظ کون سا ہوتا ہے؟ یہ وہ نارمل سمجھ نہیں ہے کہ جسے ہم کہتے ہیں اس کو سمجھ نہیں آ رہی۔ شعور وہ لفظ ہوتا ہے، یعنی کہ کسی چیز کا شعور رکھنا کہ وہ جو غیر محسوس طریقے سے اس کو اس کا ادراک ہی نہیں ہے، اس کو اس کی سمجھ ہی نہیں ہے کہ وہ کر کیا رہا ہے اپنے ساتھ یا کسی کے ساتھ۔ تو یہ بہت ہے ڈرنے والی بات کہ جب ہم کسی کے ساتھ اگر کچھ غلط کر رہے ہیں، کوئی منافقت کا معاملہ کر رہے ہیں، تو اصل میں اپنے ساتھ ہی ہم کر رہے ہوتے ہیں، ہم اس کے ساتھ نہیں کر رہے ہوتے، اس کو تو اللہ تعالیٰ بچا ہی لے گا۔
जिस तरह उसने अल्लाह ताला ने लिखा होगा या प्लान किया होगा। असल में तो वो अपने लिए आग इकट्ठी कर रहा है, अपने लिए खतरनाक। आगे हम देखेंगे कि अल्लाह ताला ने फिर अगली आयत में क्या उसका बात की है। तो इसको हम देखते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारी सेकंड वाली हो गई। तीसरी पे चलते हैं आयत पे। फी कुलूबिहिम मरदुन फज़ादहुमुल्लाहु मरदा वलहुम अज़ाबुन अलीम वलहुम अज़ाबुन अलीम बिमा कानू यकज़िबून। इनके दिलों में बीमारी है, बस बढ़ा दिया उनको अल्लाह ने बीमारी में, और उनके लिए दर्दनाक अजाब है, क्योंकि वो झूठ बोला करते थे। इसको देखें, फी कुलूबिहिम। फी में ये तो हरफ जर हमें पता है। कुलूबिहिम, ये भी हम कुलूब, पिछली आयत में भी हमने पढ़ा था, कुलूब कल्ब की जमा है, दिलों को कहते हैं, ठीक है, ये जमा यहाँ पे इस्तेमाल है, कुलूबिहिम, उनके दिलों में। ये भी देखें एक इसम के साथ जमीर लगी हुई है। जैसे आपने पूरा QC1 में रब्बुहु, किताबुहु, कलमुहुम पूरा टेबल किया था ना, आप इस तरह कुलूबिहिम के साथ भी पूरा टेबल कर सकते हैं। ठीक है, ये हमारे वो जमीर तो किसी के साथ भी लगती है। ये देखिए इतना फायदा हो रहा है इन जमायर को सीखने का। जगह जगह ये आपके हर्फ और छोटे छोटे जमीरें ये सारे लग के आपको पूरा आयत का मतलब समझाते हैं, जो आपने QC1 में छोटी छोटी चीजें पढ़ी थी। फी कुलूबिहिम, उनके दिलों में क्या है, मरदुन, मर्ज है। उर्दू में हम इसको मर्ज बोलते हैं, रा रे के ऊपर जज्म, लेकिन असल में अरबी में जो लफ्ज होता है उसमें रा पे जबर होती है, मरद, मर्ज, ठीक है, मर्ज। क्या अल्लाह ताला कह रहे हैं असल में इनके दिलों में मर्ज है, यानी कि ये खुद बीमार हैं, ये अपने आप को बोझ बने बैठे हैं ना, कि हमने शायद उसको धोखा दे दिया, उसे समझ नहीं आई, उसे पता नहीं चला। असल में उसके अपने दिल में बीमारी थी, और वो बीमारी क्या फिर अल्लाह ताला ने की, फजादहुमुल्लाहु मरदा, अल्लाह ताला ने वो बढ़ा दी। फजादा, फजादा हम में तीन टुकड़े हैं, फा अलग, जो हम शुरू में पढ़ते थे, फा मीन्स पस, फा अलग, और ज्यादा, ज्यादा एक फेल है। और इंशाल्लाह आज के हमारा जो ग्रामर वाला पोर्शन है उसमें यही वाला फेल हमने पढ़ना है, ज्यादा। ये भी एक कमजोर फेल है जिसके बीच में अलिफ आ रहा है, और इसका मतलब होता है बढ़ा देना। ठीक है, उसने ज्यादा उसने बढ़ा दिया, ज्यादा उसने बढ़ा दिया, फा पस हम, किनको, उनको, यानी कि अल्लाह ने उनको बढ़ा दिया। आगे देखिए अल्लाह वर्ड, यानी कि अल्लाह का नाम भी आया और पेश के साथ आया। इट मीन्स के फाइल जो है, काम करने वाला बाद में अलग से भी आया, जैसे समी अल्लाह हमने पढ़ा था ना, अल्लाह ने सुन ली, ऐसे फजादहुमुल्लाहु, अल्लाह ने बढ़ा दिया, क्योंकि अल्लाह वर्ड के ऊपर लास्ट पे देखें पेश है। तो ये हमारा जो कॉन्सेप्ट है ना सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट का, ये आहिस्ता आहिस्ता ये भी आपका इंशाल्लाह आप देखें पक्का होता जाएगा, कि कब लफ्ज के ऊपर क्या हो तो फिर वो फाइल हो जाता है, काम करने वाला हो जाता है, और कब वो ऑब्जेक्ट हो जाता है। फजादहुम अल्लाहु, बस बढ़ा दिया उनको अल्लाह ने, यानी अल्लाह ने बढ़ाया है। हम सु के साथ लगा हुआ है फेल के, तो वो एज ए ऑब्जेक्ट आया है, उनको बढ़ा दिया। किस चीज में, ये भी बताया गया, मरदन, मर्ज में बढ़ा दिया। यानी कि वो जो बीमारी का पीछे जिक्र हुआ है ना, फी कुलूबिहिम मरद, उनके दिलों में बीमारी, अल्लाह ताला ने उनको उसी मर्ज में बढ़ा दिया, उनकी ये बीमारी और बढ़ा दी। तो ये अल्लाह ताला कह रहे हैं, जैसे हमने पढ़ा था, रब्बी जिदनी इल्मा, कि "ऐ रब मेरे इल्म में इजाफा फरमा", और इल्मा, इल्मा आया था ना लफ्ज इल्मा, जबर, जबर के साथ, तनवीन के, जबर वाली तनवीन के साथ। तो इसी तरह मरदन, बीमारी में, अल्लाह ताला ने उनको बढ़ा दिया उसी बीमारी में। आगे है वाला हम, और लिए उनके, और उनके लिए में आता है तीनों लफ्ज, वा और ला, लिए हम, उनके लिए, और उनके लिए है क्या, अजाबुन अलीम। अजाब तो हमें पता है, अजाब की बात है, और अलीम, अलीम कहते हैं दर्दनाक को। अब इस अलीम लफ्ज को आप, जैसे उर्दू में हम बोलते हैं ना अलमनाक, कि इसकी तो स्टोरी बहुत ही दर्दनाक थी, बड़ी अलमनाक स्टोरी सुनाई उसने, ये वो अलम है, अलिफ वाला, हमजा वाला। ठीक है, इसको आपने आइन वाले के साथ मिक्स नहीं करना। एक लफ्ज होता है आइन से अलीम, अलीम, ठीक है, नीचे लिखा हुआ है ये देखें, खूब जानने वाला, अलीम, जैसे अल्लाह ताला के लिए भी इस्तेमाल होता है कि बहुत जानने वाला, अलीम, वो आइन से है। और ये जो अलीम है, अजाबुन अलीम, ये अलिफ से है, हमजा से। अलिफ तो नहीं कहेंगे, अब हमने आपको समझा दिया अलिफ और हमजा का फर्क। तो इसको हम कहेंगे हमजा, क्योंकि ये हरकत वाला है, इसके ऊपर हरकत लगी हुई है। अच्छा, जो अजाब के अंदर अलिफ नजर आ रहा है ना आपको, ये अलिफ है। जाल के बाद जो आ रहा है ना, ये खाली डंडा, ये अलिफ है। लेकिन जो अलीम के साथ शुरू में आ रहा है, ये हमजा है। ठीक है, इसको, इसका डिफरेंस भी आपको याद रहेगा। तो क्या कह रहे हैं, वालहुम अजाबुन अलीम, उनके लिए दर्दनाक अजाब है। बीमा, बीमा कानू यकजीबून। अच्छा, बीमा का मतलब वैसे अलग अलग तो बीमा के, इसलिए जो, लेकिन हम जब मुहावरा करते हैं तो इस, यानी कि इसको हम इस तरह भी कर लेते हैं कि बसबब इसके, यानी कि जो पीछे बात हुई है इस वजह से। ठीक है, क्यों क्यों ऐसा हो रहा है, तो ये भी एक लिखने का, यानी कि उसका एक मीनिंग का है। इसको भी आप नोट कीजिएगा, जब इस तरह के जुमले आते हैं तो उसमें बीमा का मतलब इसी तरह आता है, बसबब इसके, क्यों के, ऐसे करके, क्योंकि, या सब बसबब इसके,
क्या था? कानू यकज़िबून, वो झूठ बोला करते थे। अब ये देखें, जो हमने पिछले लेसन में आपको कानू के यानी काना के साथ मुजारे का फेल उसको प्लस करके बनाना सिखाया, उसका इस्तेमाल फौरन कुरान में आ गया, और अब आपको ये समझ आ जाएगी इसकी एप्लीकेशन, यानी आपने अब देखी कि कब ये यूज होता है। कानू यकसिबुन, कानू का अकेला मतलब था, ये माजी का है, सेकंड नंबर वाला। कानू वो थे, वो सब थे। यकजिबून मुजारे का सेकंड नंबर वाला है, ऊपर ज्यादा उंगलियों के साथ। और अकेला यकजिबून का मतलब है कि वो झूठ बोला करते, यानी वो झूठ बोलते हैं। और कानू के साथ लगा तो वो थे हो गए। ठीक है, यानी कि वो थे और झूठ बोलते हैं इकट्ठा करें तो बन गए, क्योंकि वो झूठ बोला करते थे। तो ये हम कह रहे थे कि पास कंटिन्यूअस टेंस इस तरह समटाइम आता है कि काना का माजी वाला और कोई भी फेल मुजारे वाला ये मिक्स होके तो पास कंटिन्यूअस टेंस बना देते हैं, माजी इस्तिमरारी बना देते हैं। तो यहाँ पे देखें आप इसकी एप्लीकेशन, ये फिर इस तरह आपको याद भी रहेगा कि इसका मीनिंग किस तरह का हो जाता है। वो यानी कि थे ले लेंगे कानून में से, और यकजीबूना का काम ले लेंगे तो मिलके हो जाएगा वो झूठ बोला करते थे। ठीक है, क्यों? क्योंकि उन पे ये अजाब आया है कि वो झूठ बोला करते थे। अब देखिए इसकी शरह में जाए तो सबसे पहले तो ये जो बीमारी की बात हुई है कि उनके दिलों में जो बीमारी है, बेशक वो नफाक की बीमारी है, लेकिन इसकी जो रीजंस बताई हैं ना, जो इसकी किस्में बताई हैं, वो दो तरह से बताई हैं कि इंसान के दिल में वो जो नफाक की बीमारी आती है ना, वो मेजर जो है ना उसकी किस्म ये होती है, या तो वो शक की बीमारी होती है, यानी उसके उसके दिल में असल में उस चीज़ के बारे में शक होता है, उसको वो सही नहीं समझ रहा होता, यानी जो वो काम कर रहा है। यहाँ पे चूंकि इस्लाम की बात है कि इस्लाम के बारे में उसके दिल में शक होता है, वो कुरान को, आखिरत को, इन सारी चीज़ों पे वो यकीन रखता ही नहीं दिल से। इसीलिए वो बार बार इसमें कोई ना कोई बात निकालता है, बाद में कोई शरारतें करता है, कुछ इस तरह के बीच में पंगे करने की कोशिश करता है, यानी उसकी गलत चीजें उसमें डालने की कोशिश करता है। दूसरी क्या बीमारी होती है, दूसरी वजह क्या होती है बीमारी की, कि ख्वाहिशात की मसला बना होता है बंदे को, कि वो अपने दिल की जो बात मानता है कि उसको उसको हराम और हराम और हलाल की कोई तमीज, कोई उसको ये नहीं होता कि क्या सही है क्या गलत है, बस उसका जो दिल करता है वो करने की वो कोशिश करता है, अपनी ख्वाहिशात नफ्स के पीछे भागता है। तो ये वजहें बनती हैं जो उसको निफाक की तरफ ले जाती हैं। अब हम सबको भी इस पे देखना चाहिए कि कहीं ये दो बीमारी की किस्में हमारे दिलों में तो नहीं। क्या हमें दीन इस्लाम के बारे में शक तो नहीं? हम क्या इस किताब को, इन सारी बातों को सही समझते हैं, दिल से समझते हैं कि नहीं? अल्हम्दुलिल्लाह ज्यादातर मुसलमानों में ये चीज नहीं होती। तो अगर ये नहीं होती तो फिर दूसरा प्रॉब्लम तो जरूर होता है जिसकी वजह से मुनाफिकत हम लोगों में आ जाती है। वो क्या होती है कि हम लोग अपनी ख्वाहिशों के पीछे पड़े होते हैं। हम जानते हैं कि मरना है, जानते हैं कि ये काम होना है, ये सही नहीं है, लेकिन बस क्या करें, दिल करता है, क्या करें, लोग क्या कहेंगे, क्या करें, मुझे अच्छा लगता है, बस इन चक्करों में आके हम बहुत से काम गलत कर देते हैं। या जो हमारे बस दिल को अच्छा नहीं लगा, हमने फिर उसके खिलाफ प्लानिंग करनी शुरू कर देते हैं। तो ये इन चीज़ों से हमें बचना चाहिए, और ये वजह भी हमें पता होनी चाहिए कि दिल की बीमारियों की जो इकसाम है वो क्या है। और फिर क्या करते हैं, अल्लाह ताला इसको बढ़ा देते हैं, इसको उस बंदे पर जैसे कहते हैं ना, उसको ढील दे दी जाती है। फिर उसको फिर कह दिया जाता है कि इंसान कई दफ़ा देखता है कि एक इंसान जो दूसरों को नुकसान पहुंचा रहा होता है, अक्सर उसको खुद नुकसान नहीं जल्दी पहुंच रहा होता। तो बंदा परेशान हो जाता है कि मैं तो इतना कोशिश करता हूँ अल्लाह की राह में आगे आने के लिए, मैं इतना, लेकिन मुश्किलात मेरी तरफ ही ज़्यादा आती हैं। वो तो देखो याशी कर रहा है, वो नमाज भी नहीं पढ़ता, वो देखो याशी कर रहा है। तो असल में क्या होता है, अल्लाह ताला ने उसको ढील दी होती है। तो ये वजह होती है, वो मजीद उसको उस बीमारी में अल्लाह ताला उसे छोड़ देते हैं कि चलो और आगे जाओ, तुम अपनी आखिरी हद तक जाओ, देखो कहाँ तक जाते हो। यानी अल्लाह ताला उसे एक किस्म के मौका भी दे रहे होते हैं कि शायद अब सुधर जाए, शायद अब सुधर जाए, शायद अब वापस आ जाए। लेकिन एक तरफ से अगर वो नहीं आ रहा था तो दूसरी साइड से उसको देखें तो वो एक उसके लिए आजमाइश बनती जाती है चीज़, और वो ढील हो जाती है। तो अल्लाह ताला इसको फिर दुनिया में यही सजा देती है कि उसकी उसकी जो बीमारी को बढ़ा दिया जाता है। और आखिरत की क्या सजा है? आखिरत की सजा ये है कि उसको दर्दनाक अजाब दिया जाता है। अब ये देखें, एक तरफ से ये बात कि वो अजाब है, ये खुद एक खौफनाक चीज़ है, और फिर अल्लाह ताला का ये कह देना कि वो दर्दनाक होगा, तो सोचें उसकी फिर क्या उसकी दर्दनाकी होगी। और पीछे जब मुनाफिकों का जिक्र आया था, मुनाफिकों ने का नहीं, काफिरों का जब जिक्र आया था, तो वहां कहा गया था एंड पे, अजाब, कौन सा अजाब की बात हुई थी? अजाबुल अजीम, यानी कि बड़ा अजाब। और यहाँ बात हुई है दर्दनाक अजाब। तो इस लिहाज से देखें तो ये ज्यादा खतरनाक हो जाता है कि यानी कि दर्दनाक होगा, बहुत तकलीफ वाला होगा। जिस तरह वो दूसरों को तकलीफ देता रहा है ना दुनिया में, जिस तरह उसने दूसरों को तंग किया, टीज किया, नुकसान पहुंचाया, तो अल्लाह ताला उसको उसी तरह बताएंगे कि तुम्हें भी अजाब दर्दनाक किस्म का दिया जाएगा, तकलीफ वाला।
تو بس اس چیز سے اس کا تصور کرنا چاہیے، اس خوف کا اور اس دردناکی کا، اور اللہ تعالیٰ سے پناہ مانگنی چاہیے، اور اپنی اصلاح کرنی چاہیے کہ کہیں ہماری وجہ سے یا ہم کسی کے ساتھ منافقت کا تو رویہ نہیں رکھیں۔ اصل میں سنسیئرٹی بہت بڑی چیز ہے، آپ کا دل جو ہے نا اندر باہر سے ایک جیسا ہونا چاہیے، آپ ٹو فیسز نہیں ہونے چاہیے کہ سامنے کچھ اور پیچھے کچھ۔ اگر ٹھیک ہے آپ کا نہیں کسی سے بات کرنے کی، آپ کم از کم چاپلوسیاں بھی نہ کریں، آپ کسی سے غلط بات بھی نہ کریں، دل کے صاف رہیں۔ دل کا صاف ہونا نا بہت بہت ضروری ہے، کہتے ہیں نا رات کو سونے سے پہلے اپنے دل سے ساری بغض، نفرتیں اور وہ سارے گلے شکوے اور کبھی بھی کسی کو نقصان دینے کی بات نہ سوچیں، اپنا دل ہمیشہ دوسروں کے لیے کھلا رکھیں، صاف رکھیں۔ جو دل کی ہوتی ہے نا شفافیت، یہ بہت بہت کام آتی ہے، اللہ تعالیٰ دلوں کو دیکھتا ہے سب سے زیادہ۔ تو چلیں الحمدللہ یہ ہمارا مکمل ہوا تینوں آیتوں کا، اس کو ہم ایک دفعہ رواں ترجمہ پڑھ لیتے ہیں۔ اس کو کون پڑھے گا اس کی تینوں آیتوں کا ترجمہ؟ ہینڈ ریس کریں جی سسٹر طلعت، آپ کروائیں پہلے۔ اور کچھ اور کچھ لوگ ہیں جو کہتے ہیں ہم ایمان لائے اللہ پر اور آخرت کے دن پر، اور وہ ایمان لانے والے نہیں۔ وہ دھوکہ دیتے ہیں اللہ کو اور ایمان والوں کو، حالانکہ وہ نہیں دھوکہ دیتے مگر اپنے آپ کو، اور وہ نہیں سمجھتے۔ ان کے دلوں میں بیماری ہے، سو اللہ نے ان کی بیماری بڑھا دی، اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے کیونکہ وہ جھوٹ بولتے ہیں۔ Good ہے۔ اس میں دیکھیں ایک اور بات بھی بڑی پیاری نکلتی ہے کہ وہ جھوٹ بولتے ہیں، اسپیشل ذکر کیا گیا کہ وہ جھوٹ بولتے ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ ایک مومن جھوٹ نہیں بولتا، اور یہ جو جھوٹ بولنے والی بیماری ہے نا یہ بھی بہت عام ہو گئی ہے ہم لوگوں میں، اس سے بھی ہمیں بچنا چاہیے کہ جھوٹ نہ بولیں، سچ بولیں ہمیشہ، چپ رہیں، اگر نہیں بول سکتے نا سچ تو چپ رہیں، کم از کم جھوٹ نہ بولیں۔ تو یہ اپنی عادت سب کو بنانی چاہیے کہ چھوٹے چھوٹے ہم لوگ چھوٹے چھوٹے معاملوں پہ کہہ دیتے ہیں، یعنی کہ بس ایسے مذاق میں کہہ دیا، بس ایسے ہی کہہ دیا جس کا مطلب بھی کوئی نہیں تھا، بس ایسے ہی بس بہانے سے نہیں، ہمیں بالکل صاف گو ہونا چاہیے، بالکل سچ بولنے والا، نہیں تو پھر چپ رہیں، نہیں بول سکتے تو چپ رہیں، آپ مت بولیں۔ تو اس کو اپنی عادت بنائیں۔ اچھا اس میں جو ہمارے اسباق نکلتے ہیں وہ آپ سسٹر سیما آپ کرائیں، سسٹر بتائیں، آپ ذرا پڑھیں اس کو۔ وہ کانو یہ جی باجی۔ یکذبون جھوٹ بولا کرتے ہیں، بولا انہوں نے جھوٹ بولا کرتے تھے۔ تھے ہے، جھوٹ بولا کرتے تھے، یہ تھے ہی لکھا تھا نا، ہوں، یہ دیکھیں، نہیں ہے لکھا ماضی کا ہوا ہے۔ صیغہ ہے نا ہاں یہ۔ ہے لکھا ہے، لیکن دیکھیں اب یہ دیکھیں، یہ آپ جب ایگزیکٹ ورڈ کے نیچے دیکھیں نا تو وہ جھوٹ بولا کرتے تھے، اصل میں اس کو مطلب ترجمہ با محاورہ کر کے کر دیا ہے نا تاکہ سمجھ میں آ جائے، لیکن اصل میں ورڈ ٹو ورڈ دیکھیں تو کانو یکذبون کا وہ جھوٹ بولا کرتے تھے۔ اصل میں وہ کہنے کی بات یہ بھی ہے کہ آج بھی منافق موجود ہیں اور آج بھی وہ ایسے ہی کرتے ہیں، تو ہم اس کو ہیں بھی کریں تو کوئی غلط نہیں ہوگا کہ آج بھی وہ یہی کام کر رہے ہیں، منافق جھوٹ ہی بولتے رہتے ہیں۔ تو پڑھے اس کو سسٹر سیما، اسباق۔ جی اچھا، اس میں جو ہے ان آیت سے کئی اسباق دعائیں اور پلان بنائے جا سکتے ہیں۔ منافقوں کا برتاؤ مومنوں ہی کی طرح ہوتا ہے، لیکن حقیقت میں وہ دوسروں کو دھوکہ دیتے ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ منافقوں کے دلوں میں شک اور خواہشات کا مرض ہوتا ہے۔ منافقوں کی دنیا میں سزا، مرض میں زیادتی کر دی جاتی ہے، اور آخرت میں سزا یہ ہے کہ ان کو دردناک عذاب دیا جائے گا۔ اس لیے ہم سب کو دعا کرنی چاہیے کہ اے اللہ ہمارے ایمان میں زیادتی فرما، نفاق سے ہماری حفاظت فرما، اور شکوک اور بری خواہشات سے ہماری حفاظت فرما۔ آمین۔ آپ صلی اللہ علیہ نہیں بس وسلم نہیں بس اکثر بس یہ دعا بس پڑھا بس کرتے سننا تھے۔ سسٹر سیما بس، آپ بس اس بات بولے تھے، آپ دعا کسی اور کو کہتے ہیں نا پڑھنے کے لیے، تو چلے ٹھیک ہے۔ پڑھ دیے۔ اچھا اس میں یہ دیکھیں، یہ دعائیں تو بہت ساری نکل سکتی ہیں اس میں، اپنے لیے آپ جو جو پڑھتے ہیں آیت جس جس کا ذکر آتا ہے جس بھی بات کا، اس کے لیے اپنی فوراً دعا کر لیں۔ یہاں ایمان کا ذکر آیا، آپ کہیں اللہ تعالیٰ ہمارے ایمان میں اضافہ فرما، نفاق کا ذکر آیا، اے اللہ تعالیٰ ہمیں نفاق سے بچا، شکوک و شبہات اور دل میں بری خواہشات کی بات آئی تو آپ فوراً کہیں کہ اللہ تعالیٰ اس سے ہمیں محفوظ رکھ۔ اور ایک جو دعا انہوں نے یاد کرنے کے لیے آپ کو اس میں دی ہے وہ بڑی پیاری دعا ہے، وہ بھی دل سے تعلق رکھتی ہے کہ یا مقلب القلوبی ثبت قلبی علی دینک، اے دلوں کے پھیرنے والے میرے دل کو اپنے دین پر، یعنی کہ ثابت قدم، ثبت سے ثابت اصل میں ہے، جو قلب کا مطلب ہے نا کہ دل جسے ہم کہتے ہیں، قلب کا ایک جو اس کا سمجھ لیں بنیادی جو مطلب ہوتا ہے نا لفظ کا، وہ ہے پلٹنے والا، پھرنے والی، یعنی ایسی چیز جو کبھی کچھ کبھی، یہی وجہ ہے کہ دل کی حالت کبھی سیم نہیں رہتی، دل میں کبھی ایمان اوپر کبھی نیچے، کبھی دل میں اداسی کبھی دل میں خوشی کبھی دل میں، دل جو ہے نا وہ بس پلٹتا رہتا ہے، بدلتا رہتا ہے، وہ اللہ کی وہ ہے نا کہ اللہ کی دو انگلیوں کے بیچ میں کہ مومن کا ہر انسان کا دل ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو جیسے چاہیں پھیر سکتے ہیں۔ تو ہم اللہ سے کیوں نہ دعا مانگیں جس کے ہاتھ میں ہمارے، جس کی انگلیوں میں ہمارا دل ہے، کہ اللہ تو میرے دل کو پلٹ دے کس کی طرف، دین کی طرف، اپنے دین کی طرف، اس کو اور پھر اس پہ ثبت بھی کر دے، ثابت قدم بھی رکھ اس کو، یعنی کہ اس پہ استقامت بھی فرما دے۔
یہ نہ ہو کہ بس 2 منٹ کے لیے تو دین پہ آئے اور پھر دوڑ کے دنیا میں چلا جائے، پھر آ جائے پھر چلا جائے۔ تو دل تو خیر بدلتا رہے گا، تو بہتر ہے کہ اپنے آپ کو ایسے ہی کاموں میں اور ایسی ہی چیزوں میں انوالو کریں کہ دل کو جو نا اس طرف مستقل اس کا دھیان لگا رہے، ورنہ دنیا ایک ایسی وہ ہے چیز کہ اپنی طرف کھینچ لیتی ہے۔ بہتر ہے کہ اپنے آپ کی صحبتیں، اپنے آپ کے جو روٹین اور معاملات جو ہے نا تھوڑے دین کی طرف لے آئیں، تاکہ دل کی حالت زیادہ تر اس طرف رہے۔ اور اپنے لیے پلان بنائیں کہ اپنے دل کو پاک صاف رکھوں گا، قرآن و حدیث کا مطالعہ کروں گا، اچھے لوگوں کی صحبت اختیار کروں گا، تاکہ میرے دل کی پھر اس طرح کی حالت ہو جائے۔ الحمدللہ جی ہمارا یہ قرآن پاٹ ہوا، اس میں دیکھیں اسماء کون سے ہیں اور افعال کون سے ہیں۔ اچھا کچھ اسماء تو آپ کر چکے ہوں گے نا، جیسے جیسے لیسنس میں آتے جائیں گے وہ بھی آپ سیو کر لیں، ریپیٹ تو نہیں یہاں بتائے جائیں گے۔ کچھ جو بہت مشکل یا بہت نان ریلیٹڈ کورس ہے وہ بھی آپ کو بھی نہیں ڈرائیں گے، تو آسان آسان اور جو زیادہ استعمال ہونے والے وہی بتائے جائیں گے۔ اس میں دیکھیں یوم کا آیا ہے، یہ آپ کو خیر آتا ہے، کسی ون میں آپ کر چکے ہیں۔ یوم کی جمع تھی ایام، یوم ایام، اس کو آپ پڑھیں ایک دو دفعہ، یہ جمع مکسر ہے۔ آگے آ گئی انفس، انفسا، اچھا یہ ہے نا انفس، یہ ہے اصل میں جمع، اس کی واحد اب ہم نکالیں گے۔ آیت میں جو یوز ہوئی ہے وہ جمع یوز ہوئی ہے، اس کی واحد ہوتی ہے نفس، ٹھیک ہے، نفس سے انفس۔ ایک اس کی جمع اور بھی استعمال ہوتی ہے نفوس، نفوس، اور ایک انفس، دونوں دونوں آ سکتی ہیں، کئی جگہوں پہ وہ اور کئی جگہوں پہ یہ۔ اچھا نفس اس کی واحد ہے، یہ یاد کر لیں۔ بس اتنا ہی نہیں، اچھا مرض بھی ہے۔ ہاں اب یہ دیکھیں یہاں بھی یعنی کہ مرض، وہ ٹھیک ہے، مرد یعنی جسے ہم کہتے ہیں بیماری، یہ واحد تھا اور اس کی جمع ہو جائے گی امراض۔ یہ ہم اردو میں بھی بولتے ہیں، اس لیے کوئی مشکل نہیں ہے، ہمیں آتا ہے۔ بس مرض کو ہم چونکہ اردو میں رے کے اوپر جزم بولتے ہیں، لیکن عربی میں کیا ہوتا ہے، مردن، مرد، مرد، ٹھیک ہے، راہ پہ زبر ہوگی، مردن امرادن۔ آگے چلتے ہیں افعال کے اوپر۔ اب جو جو افعال یعنی کہ فتح، نصر، ضرب اور سامیہ پیٹرن کے ہوں گے ہم ان کو دیکھیں گے۔ پھر آہستہ آہستہ کیا ہوگا کہ چونکہ اب ہم QC2 کے جتنے کمزور افعال بھی پڑھتے جا رہے ہیں نا، تو پھر جو اس سے ریلیٹڈ ہوا کریں گے وہ بھی پھر وہ دکھانا شروع کر دیں گے، اور اس طرح کرتے کرتے جتنا جتنا ہم پڑھتے جائیں گے وہ ہمیں دکھائیں گے۔ جو باقی افعال ہوں گے جو بڑے لیول کے ہیں یا ابھی جو نہیں پڑھے وہ نہیں، وہ دکھاتے ہیں آپ کو، ایزی ایزی رکھتے ہیں تاکہ زیادہ برڈن نہ پڑے۔ اچھا سب سے پہلے یہ دیکھیں یخادعون، تو ایک ڈفرینٹ QC3 کا فعل تھا، لیکن ہم نے کہا تھا یخدعون جو ہے وہ فتح کی ریلیٹڈ ہے، وہ البتہ انہوں نے آپ کو دکھایا ہے۔ خدع 3 حرفی فتح باب کے ساتھ، خا دال اور عین اس کا مادہ ہے، اور یہ بنے گا خدع یخدع، خدع یخدع، اخدع، خادع مخدوع خداع، ٹھیک ہے، اس کو آپ اس طرح کریں، خدع یخدع اخدع خادع مخدوع خداع۔ آپ لوگ اس کو ایک دو دفعہ ریوائز کریں، مائک بند ہی رکھیں لیکن اس کو آپ ریوائز کریں ذرا تاکہ آپ لوگوں کو پڑھنا آئے۔ خدع یخدع اخدع خادع مخدوع خداع، یہ فتح باب سے ہے۔ خا دال عین اس کا روٹ لیٹر ہے اور یہ صحت مند ہے، کیوں؟ کیونکہ اس میں دیکھیں خے دال اور عین تینوں جو لیٹر ہیں وہ صحت مند ہیں، اس لیے یہ صحت مند فعل ہے۔ اچھا آگے ہے یشعرون سے۔ اچھا یشعرون، یشعرون کا پہلے دیکھیں سوچیں اشارہ کون سا بنتا ہے۔ جس طرح یخدعون کا بھی یہی اشارہ بنتا تھا نا، مضارع کا زیادہ انگلیوں کے ساتھ سائڈ پہ یخدعون، اسی طرح یشعرون اس کا بھی یہ اشارہ بنتا ہے۔ اور یہ دیکھیں یہ ہے اس کا جو ہے ماضی ہوگا یشعرون کا شعارہ، اور یہ نصرہ پیٹرن سے ہے، اس کی آپ شکل سے پہچان سکتے ہیں کیونکہ یشعرون ہے تو ینصرون کی طرح ہو گیا نا، جیسے ینصرون اس طرح ہو گیا، تو شعارہ اس کا ہو گیا ماضی، اور یہیں سے ہم 6 چابیاں بنا لیں گے۔ شعارہ یشعرو، ٹھیک ہے، عین پہ پیش آ جائے گی، شعارہ یشعرو، اشعر، شاعر، مشعور اور شعور، جیسے ناصر، منصور اور نصر، ایسے ہی سیم شعارہ یشعر، اشعر، شاعر، مشعور اور شعور، اس کا وہی ہے کہ وہ اس کو شعور ہوا یا اس نے سمجھا، اس نے ادراک کیا، یہ سارے میننگز اس میں آتے ہیں۔ اچھا اس میں ایک لفظ ہوتا ہے شعرن، بالوں کو بھی کہتے ہیں، بالوں کو بھی نا شعرن کہتے ہیں۔ اور جو شاعر ہوتے ہیں، یہ جو شاعر یہاں پہ اسم فاعل آئے، یہ وہی شاعر ہے جو شاعری کرتا ہے۔ اصل میں اس کے میننگ میں ایک یہ چیز بھی ہے نا کہ بہت باریکی کو محسوس کرنے والا، کہ جو دل کے اندر بھی خیال یعنی کہ بہت باریکی کو دیکھنے والا، تو چونکہ بال بھی بہت باریک ہوتے ہیں نا، آپ اس سے اس کو ریلیٹ کر سکتے ہیں، اس لیے اس کا ایک میننگ بال بھی ہے، یعنی جو اس کے مصدر میں ڈفرینٹ ورڈ اسم ذات یوز ہوتے ہیں نا ان میں۔
तो आगे देखें, आगे है यकजिबून, ये है काजाबा। अब ये भी सेम वही कंस्ट्रक्शन है, यकजिबूना, इसी तरह मुजारे के लिए। तो इसका जो फेल बनेगा वो है काजाबा, और ये है बाब दाराबा से, ठीक है। आपको एक दफा यानी कि बता दिया जाएगा, फिर आप इसको याद रखें। काजाबा, यकजिबू, इकजिब, क्योंकि ये दाराबान है तो दाराबा यदरिबू इदरिब की तरह बनेगा। काजाबा, यकजिबू, इकजिब, काजिबुन, मकजूबुन और किस्बुन, किस्बुन। अच्छा, इसमें इसके दो मजदर हैं, एक जगह बुक में आपके दोनों लिखे होंगे। काजाबुन भी कह सकते हैं और किस्बुन भी। काजिबुन एक दफा जाल पे जेर और एक दफा जज्म के साथ। कस्बुन भी समटाइम यूज होता है और कजीबुन भी यूज होता है। तो जो आपकी बुक पे लिखा होगा आप उसको देख लीजिएगा, या जो आपसे पूछा जा रहा होगा उस टाइम देख लीजिएगा। ठीक है, ये इसके तीन है। और इसमें आगे उन्होंने अच्छा कोई नहीं बताया, लेकिन वैसे अब हम देखें तो चूंकि हम काना पढ़ चुके हैं, तो काना भी इसमें आ गया है ना, हम उसको भी कर सकते हैं। काना यकूनु कुन, काइनुन मकूनुन और कौनुन, आपकी बुक में शायद लिखा हुआ है। जी सिस्टर सुमेरा, आप कुछ पूछना है? यस मैम। मैम लास्ट स्लाइड करें जो भी आप पढ़ा रही थी, ये वाली। अच्छा, इसमें अब देखें जैसे खदा, शारा और थर्ड था काजबा। खजाबा। तो इसके जैसे खदा जो है वो फतहा के पैटर्न पे है, शारा नसारा के है और कजाबा दराबा के है। जी इसमें ये अ, जो है ये देखें खदा मतलब तीनों में जो है वो मतलब जो फर्स्ट माजी के सीगे हैं वो सेम ही पैटर्न पे आ रहे हैं। तो हाँ, तो यहाँ से हम कैसे इसको वो करेंगे कि ये इसके पैटर्न पे और ये इसके पैटर्न पे, तीनों पे मतलब जबर ही आ रही है। तो मेरी बात सुने, जब हमने चार बाब पढ़े थे, फतहा नसरा दरबा सामिया, तो हमने ये बात तो बार बार बताई थी कि फतहा नसरा दरबा तीनों का माजी सेम है। आपको सेम है, पता चल ही नहीं सकता जब तक आप इसका मुजारे नहीं देखेंगी। मुजारे नहीं देखेंगे, मुजारे लाजमी, सही। इसकी यानी कि दूसरी चाबी आपको, आप डिक्शनरी भी खोलेंगी ना अगर अरबी की कोई भी, जी तो जी। अकेला खादा नहीं लिखा होगा, बल्कि खादा यखदाऊ ही लिखा होगा, ताकि आपको पता चले कि ये किस बाब से है। ठीक है, खादा यकदम दोनों लफ्ज लिखे होते हैं, कहीं भी किसी भी बुक को खोलें उसका साथ मुजारे लाजमी लिखा होगा, माजी और मुजारे दोनों लिखे होते हैं, दोनों की चाबियां। ठीक है, और इसी से सही। आपको पता चलना है, खादा यकदम से पता चले। मतलब हमें मुजारे के उससे ना, हाँ, मुजारे की चाबी से माजी और मुजारे ये दोनों को आप देखेंगी तो फिर आप बाब डिसाइड करेंगी। और बाब अब वैसे भी ज़ाहिर है, एक दफा तो किसी टीचर को, किसी किताब को, किसी से आप देखेंगी, पता चलेगा तो ही आगे चलेंगी ना। तो फर्स्ट टाइम तो आपको ज़ाहिर कोई बताएगा। अब जैसे आज हमने आपको बुक्स में यानी कि यहाँ पे बता दिया कि खादा जो है वो फातहा से आएगा। अब आप इसको चूंकि एक दफ़ा पढ़ लेंगी, इसकी वो आप टोन बना लेंगी, तो फिर आपको इंशाल्लाह आइंदा भी याद हो जाएगा। अब चूंकि आप जी। खादा यखदाहू करेंगे ना, आपके मुंह से जब आप उसको बार बार प्रैक्टिस भी करेंगे, फिर आपके मुंह से कभी भी खादा यखदू नहीं निकलेगा, या खादा सही। यखदी नहीं निकलेगा, बल्कि खादा यखदाऊ ही निकलेगा हमेशा। यख्ता सही इसी है। तरह शारा यशउरु ही निकलेगा। अच्छा, इसमें एक टिप भी थी, वो मैंने मुझे हमारे टीचर ने बताई थी कि मैम अमूमन आप देखें रूट लेटर को देखें गौर से ना, जिसमें सेकंड और थर्ड नंबर पे अगर हरूफे हल्की में से कोई लफ्ज आए तो वो अमूमन फातहा बाप से पे जाता है। हरूफे हल्की का पता है ना, छह होते हैं हरूफे हल्की, हमजा हा, आइन हा, गैन खा। तो ये जस्ट एक एक्स्ट्रा हिंट है, अगर नोट करना है तो कर लें। अमूमन, लेकिन 99%, नॉट 100%। अब ये देखें उसकी मिसाल, ये जैसे फातहा, ये देखें फातहा के भी हा आया है बीच में थर्ड नंबर पे, तो हरूफ हल्की में से है। जाला उसके बीच में आइन आता है, वो भी हरूफ हल्की में से। फ़ाला उसके भी सेंटर में आइन आता है। यहाँ पे देखें खादा आ, इसके भी थर्ड वाला आइन था। तो इस तरह के हैं कि जिनमें एक लेटर हरूफ हल्की में से हो तो अक्सर अक्सर वो फातहा पे जाता है। लेकिन उसकी फौरन निगेशन नीचे आ गई सेकंड नंबर पे, शाआरा। अब शाआरा के भी सेंटर में आइन था, लेकिन ये नसरा पे जाएगा। अब इसकी देखे ना फौरन निगेशन भी आ गई, इसलिए हम 100% नहीं कह सकते, लेकिन मेजॉरिटी ऐसा होता है कि अमूमन ज्यादातर आपको इस तरह के नए अफ़ाल नजर आएंगे ना, तो वो आप उसको एक ये टिप निकाल सकती हैं उसको याद रखने की, जस्ट एक हिंट के तौर पे। ठीक है, लेकिन हर दफा ऐसा नहीं होगा। अब जैसे शारा में वो नासरा पे है, एक दफा तो जाहिर है आपको कोई टीचर बताएगा, कोई किताब बताएगी, तो फिर आप उसको याद रखेंगे कि शारा जो है हमेशा नासरा पे ही आएगा। ठीक है, वो आप करते रहेंगे ना तो इंशाल्लाह पता चल जाएगा, फिक्र ना करें। पहली दफा चीज हमेशा लगती है कि जाहिर है वो फर्स्ट टाइम है, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता फिर हो जाएगा। चलिए इंशाल्लाह हमारा ये पार्ट मुकम्मल हुआ। अब हम चलते हैं अपने ग्रामर पार्ट की तरफ।
जी, आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम। ग्रामर पार्ट में देखते हैं, हमारा फेल है आज ज्यादा। ठीक है, ज्यादा, और ये कुरान में 51 टाइम इस्तेमाल हुआ है। कमजोर हर्फ के बारे में आपको पता है, हर दफा बता रहे हैं बार बार के कौन से हैं। वाव या कमजोर हर्फ होते हैं, अलिफ भी इनमें इस्तेमाल होता है, यानी कि अलिफ भी समटाइम आपको दिखेगा। और जब भी किसी फेल में इन तीनों में से कोई भी हर्फ आपको दिखे, उसके फेल के माजी के पहले में खासकर, ठीक है, फेल के सीगों में पहले नंबर पे जब भी वो आपको दिखे, तो उसको आपने क्या कहना है, ये है कमजोर फेल, पूरे का पूरा कमजोर फेल है। अच्छा, कमजोर अफाल के बारे में तीन बातें क्या हमने पढ़ी थी कि वो होता है हमेशा उन्हीं क्यूसी वन पे जो आपने फातहा, यफ्तहू, नसरा, यंसुरू, दरबा, यदरिबू और सामिया, यस्माऊ, इन्हीं चार पैटर्न पे ये कमजोर अफाल भी यानी कि कमजोर अफाल जो हम पढ़ेंगे ये भी इन्हीं चार पैटर्न पे ही बनेंगे। इनके टेबल्स भी इसी तरह के ही होंगे। और दूसरी बात जो थी इनकी कि ये थक जाते हैं, समटाइम गिर जाते हैं, समटाइम जगह बदल लेते हैं एक दूसरे के साथ, यानी टीम वर्क की तरह काम करते हैं। ठीक है। अब तीसरी बात जो थी, जो हमारी काला और काना में इस्तेमाल हुई थी, कि अगर आपको इनके माजी के फेल के पहले सीगे में अलिफ नजर आ रहा हो, तो आपने समझ जाना है कि वो जो अलिफ है वो वाओ या से बदला हुआ है जरूर। वो अलिफ उसका रूट लेटर नहीं है, उसके मादे का हरूफ नहीं है। ठीक है, ये बात हमें पता होनी चाहिए। और एक हमें अलिफ के बारे में ये भी वैसे पता है ना कि अलिफ कभी शुरू में भी नहीं आता। यही वजह है कि देखें, शुरू में भी वहाबा की मिसाल दी है और वहादा की दी है। या से अमूमन वैसे ही बहुत कम लफ्ज शुरू होते हैं, वैसे भी या को हमने चूंकि मुजारे की निशानी बना लिया ना, यफ़ालू या यस्माउना यस, तो वो या हमेशा मुजारे की निशान के तौर पे ही आता है। लफ्ज के शुरू में बहुत कम, कोई एक आध हो शायद, लेकिन बहुत कम। ज्यादातर वाव ही, अलिफ ने वैसे नहीं आना, तो वाव ही रह गया ना फिर, जो कि शुरू में आ सकता है। अब चूंकि उसके वहाबा ज्यादा पैटर्न इस्तेमाल होता है जो फतहा पे आता है। और अच्छा, वहाबा के अंदर भी देखें, हा है सेकेंड लफ्ज पे, हरूफ हल्की में से हा आया। चलो खैर, ये तो एक अलग से बात थी, इसको आप मिक्स ना कीजिएगा इसके साथ। अच्छा, वहाबा जो है फातहा पैटर्न पे है। वादा, फिर हमने दूसरी तरह के पढ़े थे वादा, वो दरबा पैटर्न पे थे, ये ज्यादा इस्तेमाल होते हैं। अब फिर हम आगे कि अगर कमजोर हर्फ सेंटर में आ जाए तो क्या होगा। तो कमजोर हर्फ जब सेंटर में आता है तो वो काला की तरह, तो काला की तरह हो सकता है या ज्यादा की तरह हो सकता है। अच्छा, दोनों में अलिफ ही दिख रहा है, ना वाव ना या, लेकिन काला में जो था अलिफ वो वाव से बदला हुआ था। क्यों? क्योंकि वो नासर अबाब से था, और नासर अबाब में हमेशा पेश या वाव ही आती है, कुछ और नहीं आता। अच्छा, अब हम पढ़ेंगे आज ज्यादा। ज्यादा देखने में तो बिल्कुल काला की तरह लग रहा है, लेकिन इसको काला के साथ नहीं रखा। इसको अलग इसलिए रखा कि जब इसका मुजारे हमने चेक किया और इसका हमने अमर चेक किया, तो वो पता चला कि ये तो काला की तरह है ही नहीं, ये तो इसमें या आ गया है। लिहाजा इसका तो पैटर्न ही डिफरेंट हो गया है, पैटर्न इसका दाराबा जैसा हो गया है। लिहाजा फिर इसको दाराबा के रूम के सामने रखा हमने, ताकि पता चले कि ज्यादा का जो बाब है वो दाराबा बाब है। ठीक है। और अपने लिए अब ये चूंकि कोड बन जाएगा, और नेक्स्ट आने वालों के लिए फायदा हो जाएगा कि जो भी ज्यादा की तरह के फाइल आएंगे, वो हम आराम से कह देंगे कि ज्यादा की उसको बॉक्स में डाल दो। ठीक है। और ज्यादा हमें पता है दाराबा के सामने है, लिहाजा उसका बाब हमें फौरन समझ आ जाएगा। उसके बाद फिर नेक्स्ट इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक हम पढ़ेंगे, जब ये हरूफ लास्ट पे चले जाएंगे, कि लफ्ज के लास्ट पे आ जाएंगे कमजोर हर्फ। ठीक है, फिर उनको हम देखेंगे। फिलहाल आप इनकी तरतीब, इनकी शक्ल, इनकी जगह याद रखें, बार बार आप इनको देखेंगे तो इंशाल्लाह समझ आ जाएगी। अच्छा जी, ज्यादा पे आ जाते हैं। ज्यादा जो है इसका मतलब होता है उसने ज्यादा किया। ज्यादा हमेशा जो माजी का पहले वाला होता है ना, वही उसका नाम, मतलब उसी को हम यूज करते हैं, हर जगह वही लिखा होता है, डिक्शनरीज में भी, बुक्स में भी। और उसी का मीनिंग हमें याद होना चाहिए। और इसमें हमेशा आपको पता है कि वो हुआ छुपा होता है ना, उसने, हम तभी तो कहते हैं उसने ये किया। काला, उसने कहा। वहाबा, उसने वादा, उसने अता किया। वादा, उसने वादा किया। तो ये जो उस होता है ना, वो हुआ उसमें छुपा होता है। तो ज्यादा, उसने ज्यादा किया। और ये चूंकि माजी का है तो हम इसे इसीलिए कहेंगे उसने ज्यादा किया। अच्छा, इसकी मिसाल दी हुई है कुरान पाक से कि ये किस तरह इस्तेमाल होता है। वल्लजीना तदऊ ज़ादहुम हुदन। एक, अच्छा, रब्बी जिदनी इल्मा में भी जिद इस्तेमाल हुआ है, वो इसका अमर है, जो कि वहां इस्तेमाल हुआ होगा। यहाँ ज्यादा माजी वाला ही इस्तेमाल हुआ है, तो इसको हम देख लेते हैं। अच्छा, अब इसका माजी का बाकी तरतीब तो वही है कि जैसे हम करते थे ज्यादा, जादू, फिर वही ता, तू, तुम, ना, वो सारा लगाएंगे। फर्क कहाँ पड़ा? अब आप जरा इसका तीसरे पे जाएं, ज्यादा, जादू, वो तो वाव अलिफ लग गया ना, सिंपल। ज्यादा, जादू, ज्यादा उसने बढ़ाया, जादू उन सब ने बढ़ाया। जब हम सामने आए
تو اب یہ دیکھیں زدتا، زدتا، زال کے نیچے زیر زیر لگ گئی. ابھی ہم پیچھے پہلے پڑھ رہے تھے جب ہم نے وہابا والا پڑھا تھا، وہابا، وہابو، وہبتا، واؤ پہ زبر تھی. جب ہم نے کالا کا پڑھا، کالا، کالو، کلتا، تو کاف پہ پیش آ گئی. کیوں؟ کیونکہ وہ نصرہ مطلب اس میں سے تھی، اور چونکہ وہ الف جو تھا سینٹر والا وہ واؤ سے بدلا ہوا تھا، اصل میں حقیقت میں وہ واؤ تھا، لہٰذا اس پہ پھر کاف پہ پیش آئی. یہاں پہ اگر تو یہ الف واؤ والا ہوتا نا تو پھر اس نے ہونا تھا زتا، پھر اس کی شکل زتا کی طرح ہونی چاہیے تھی، جیسے کلتا کی طرح تھی، لیکن وہ نہیں آئی. جو عربی گرامر یا عربی لینگویج میں استعمال ہوتا تھا لفظ، وہ اصل میں ہوتا تھا زتا، زتا، زدتو، زدتم، زدنا. اب انہوں نے پھر دیکھا کہ اچھا یہ اس کا جو زیر ہے وہ اس لیے آیا ہے کہ جو الف ہے وہ الف نہیں ہے، وہ یا ہے، وہ یا سے بدلا ہوا ہے. لہٰذا آپ کو پتا ہے کہ یہ جو ہے وہ ہمیشہ زیر کو پسند کرتا ہے. دارابا باب میں ویسے بھی زیر ہی آتی ہے، لہٰذا یہاں سے پھر ہم نے اندازہ لگایا. ایک ایک ہمیں یہ بھی ریزن مل گئی وجہ، اور ایک آپ کو نشانی یہ بھی مل جائے گی کہ آپ نے جب اس کا ٹیبل کرنا ہے تو آپ نے زیر کے نیچے زال کے نیچے زیر لگانی ہے. ٹھیک ہے، تو کیسے بنے گا؟ زادہ، زادو، زدتا. اچھا تا پہ شد کیوں آئی ہوئی ہے؟ یہ تو آپ کو بتایا ہوا ہے پہلے، اس کی ریزن کیا ہے؟ کیونکہ دال کے ساتھ تا دو ہے بار اس لکھتے لیے. ہیں، ہاں دو یہ بار بالکل. پڑھا جائے، شد ہے تو اس لیے اس کو ہاں ڈبل یہ پڑھنا پڑے دال گا. اور تا کی وجہ سے وہ جو تجوید کا رول تھا، اصل میں دال اور جو تا ہوتی ہے نا، ان دونوں کا مخرج سیم ہوتا ہے، ایک ہی جگہ سے دال نکلتا کے ہے. پھر جزم ہے اس وجہ سے. نہیں جزم کی وجہ سے نہیں، وہ دال اور تا کا مخرج سیم سیم ہے، تو دونوں مخرج سیم ہوں تو ان کی ادائیگی مشکل ہوتی ہے سکون کے ساتھ، تو پھر اس لیے انہوں نے دال جی کو سکپ کر کے تا کو ڈبل پڑھ دیا. یہ اصل میں الگ رول ہے، اچھا. یہ گرامر کا نہیں ہے، یہ تجوید کا رول ہے. یہ آپ نے آبادہ والے ٹیبل میں بھی پڑھا تھا، یا آپ نے ہر اس ٹیبل میں پڑھا ہے جدھر دال اور تے اکٹھی آ جاتی ہے. جیسے آپ نے کہا تھا آبادہ، آبادو، ابتا، ابتو، ابتم، ابدنا، صرف 3 لفظوں میں ہوتا ہے جہاں پہ تے اور دال اکٹھی ہوتی ہے، باقی سب سمپل ہوتے ہیں. تو آپ نے اس کو بھی اس طرح کرنا ہے، زادہ، زادو، زدتا اس نے آپ نے بڑھایا، زدتو میں نے بڑھایا، زدتم آپ سب نے بڑھایا، زدنا ہم سب نے بڑھایا، اور ہیا زادت اس عورت نے بڑھایا. تو چلیں کروائیں، کون کرائے گا؟ آہ، جی سسٹر بشرا ندیم، آپ کرائیں ماضی کا. زادہ اس نے بڑھایا، زادو ان سب نے بڑھایا، زدتا آپ نے بڑھایا، زدتو میں نے بڑھایا، زدتم آپ سب نے بڑھایا، زدنا ہم سب نے بڑھایا، زادت ہیا زادت اس عورت نے بڑھایا. ویری گڈ. سسٹر صدف عابد، آپ کرائیں صرف عربی میں. زیادہ، زادو، زدتا، زدتو، زدتم، زدنا یا زادت. یہ زیادہ ٹھیک ہے. آپ کی آواز کدھر گئی ہوئی ہے؟ سسٹر ندا نعیم، آپ کرائیں ایک دفعہ. زادہ، زادو، زدتا، زدتو، زدتم، زدنا، زادت ہاں یا زد، زادت. زد تم میں آپ نے دال کو پڑھنے کی کوشش کی ہے نا، اس لیے آپ ہل گیا لفظ. زد تم، ہاں زد تم، تو دال ہاں کو جی، نہیں پڑھنا، زدتم. صرف تے کو 2 دفعہ پڑھ لیں. زد. صحیح. ٹھیک ہے. اچھا آگے اب دیکھیں، الحمدللہ یہ ہمارا ماضی ہو گیا. اس کا بول چال کرائے، ایسا کریں سسٹر رخسانہ ابراہیم آپ سوال کریں، سسٹر حنیفہ آپ جواب دیں. سیم وہی پیٹرن ہے، کوئی نئی بات نہیں ہے. حل زادہ کیا اس نے بڑھایا؟ سسٹر حنیفہ آپ رپلائی کریں. آپ کا مائک جی سسٹر ہاں نام زادہ جی اس نے بڑھایا. حل زادو کیا ان سب نے بڑھایا؟ نام نامزادو زادو جی ان لوگوں نے ان سب نے بڑھایا. حل زدتا کیا تم نے بڑھایا؟ نام زدتا جی نام زدتا میں نے تو بڑھایا. نہیں، زد تو، زد تو ہو زدتو جائے گا. تو نام زدتو میں نے بڑھایا. جی حل زدتم کیا آپ سب نے بڑھایا؟ نام زدنا ہاں نام سب نے بڑھایا زدنا جی ہم نے سب نے نام بڑھایا. زدنا نام زدنا جی زدنا ہم نے بڑھایا. ٹھیک ہے. اچھا اس طرح آپ لوگ پریکٹس کریں پھر ہو جائے گا. اچھا اب یہ دیکھیں اس کا جو مضارع تھا، اب چونکہ یہ سامیہ کی طرح تو اس کا ماضی ہے ہی نہیں، لہٰذا اس کو تو نکال دیا نیچے سے. اب باقی وہی بات کے 3 پاسبلٹیز بنتی تھیں، یا اس نے ہونا تھا زادہ یا زادو کی طرح فتح کی طرح، یا زادہ یا زودو کی طرح ناصرہ کی طرح، یا زادہ یزیدو کی طرح دارابا کی طرح. تو اب عربوں میں یا بکس یا لینگویج میں کیا چل رہا تھا لفظ یزیدو، تو وہاں سے پھر یہ پتا چلا کہ یہ اصل میں زیادہ یزید ہوا، تبھی یہ کالا کے ساتھ نہیں رکھا گیا کیونکہ یہ کالا کی طرح نہیں ہے، وہ کالا یا کولو تھا، یہ زیادہ
यजीदू है, अब इसका जो अलिफ है वो या से बदला हुआ है, लिहाजा वो फिर यजीद हो जाएगा। जे के नीचे भी जेर आ जाएगी और साथ या का इजाफा हो जाएगा। तो जब एक आपको चाबी पता चल गई, किसी ने आपको बता दिया यजीदू है, आगे से तो कोई मुश्किल ही नहीं है। यजीदू वो बढ़ाता है, यजीदू ना वो सब बढ़ाते हैं, तजीदू तुम बढ़ाते हो, अजीदू मैं बढ़ाता हूँ, तजीदू ना तुम सब बढ़ाते हो, नजीदू हम सब बढ़ाते हैं। तो अब करवाएं सिस्टर नसीम अख्तर, आप कराएं। ये हाँ, ये यजीदू वाला करवाऊं, ज्यादा यजीदू, यजीदू से ज्यादा यजीदू, यजीदूना तजीदू, उजीदू तजीदूना, नजीदू, जादत हिया जादत। नहीं, वो माजी का है, मुजारे का कैसे बनेगा? हिया तजीदु, अच्छा मुजारे का तजीदु, या तजीदु। और सॉरी। अजीदु को भी आपने कुछ उजीदु पता नहीं क्या बोला था, अजीदु है लफ्ज। हाँ, जब अपने अजीदु, तो अजीदु, हमजा पे अलिफ अजीदु, जबर आती है। जी अच्छा, अजीदु, अजीदु। हाँ ठीक है। अच्छा सिस्टर, इसके बाद कौन है? सुमेरा काशिफ। सिस्टर सुमेरा काशिफ, आप कराएं एक दफा मुजारे का। यजीदु, यजीदूना, तजीदु, अजीदु, तजीदूना, नजीदु। अच्छा मुझे बताएं, तजीदूना का माजी क्या होगा? तजीदूना का माजी जिद्तुम, तुम, वेरी गुड, बिल्कुल उसके अगेंस्ट आप माजी की लाइन में चले जाएं। अच्छा इस अगेंस्ट, तरह आप मुझे बताएं, जादू, जादू का मुजारे क्या होगा? यजीदूना। यजीदूना, वेरी गुड, यजीदूना। यजीदूना, गुड, माशाल्लाह। अच्छा जी, इसकी बोलचाल करा लें। सिस्टर सीमा आप सवाल करें और सिस्टर बुशरा आप जवाब दें। हल यजीदु, नाम यजीदु, हल यजीदूना, नाम यजीदूना, हल तजीदु, नाम अजीदु, हल तजीदूना, नाम नजीदु। क्या मतलब होगा नाम नजीदो? जी हाँ, ने ज्यादा हम किया, सबने ज्यादा किया, हम ज्यादा करते हैं। करते हैं हम या ज्यादा, हम ज्यादा करते हैं। हाँ, ये मुजारे है ना, तो करते हैं या करेंगे? जी हम ज्यादा करते हैं या करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह। चलें जी, अब अमर, अमर देखें, वही सेम उसी पैटर्न पे। आपने सामने वाला तजीदू पकड़ा, उसका ता काटा, एंड वाले को जज्म दी। अब चूंकि आपने जब दाल को जज्म दी तो उसके उससे पीछे या भी था, वो भी जज्म के साथ था। दोनों सुकून इकट्ठे हो नहीं सकते, लिहाजा या जो कमजोर था भाग गया। तो क्या बना? जिद, सिर्फ बचा जिद। तो यहां से जैसे कुल, वो तो खैर था दूसरा, लेकिन बहरहाल उसमें भी कुल पेश के साथ और यहाँ जिद जेर के साथ। क्यों? क्योंकि इसका बाप दाराबा था। तो अब ये देखें, जिद बढ़ा, यानी कि तू बढ़ा, और जीदू। अब जब जमा करेंगे ना, तो उसके बाद चूंकि दाल के ऊपर दोबारा पेश वापस आ गई, तो फिर या भी फौरन वापस आ गया। उसने कहा मेरी अब जरूरत नहीं जाने की, तो वो बन गया जीदू। ठीक है, इसमें थोड़ा सा आपने ध्यान रखना है, जिद, जीदू, ला तजिद, ला तजीदु। तो जाल के बाद ये एक दफा, मतलब ये इसमें लाजमी आएगी। अब आपने देखें, रब्बी जिदनी इल्मा, इतने हम बचपन से दुआएं पढ़ते आ रहे हैं, रब्बी जिदनी इल्मा, रब्बी जिदनी इल्मा। तो वो जो जिद नी है ना, जिद नी, वो इस वाले जिद से बना है, जिद और नी। ए अल्लाह तू बढ़ा मेरे, मतलब मेरे इल्म में। तो बढ़ा यानी हम अल्लाह ताला को रिक्वेस्ट कर रहे हैं, अमर तो नहीं कर सकते, हम रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि अल्लाह तू बढ़ा नी, मेरा, मेरे लिए या मुझे, किसमें? इल्म में, इल्म में बढ़ा। तो ये देखें, इस तरह करके हम अब इंशाल्लाह आपको टेबल्स भी याद हो जाएंगे, फिर आपको इतना मजा आएगा जब आपको पता चलेगा कि दुआ के तो, या कुरान के हर लफ्ज की आपको समझ आती जा रही है कि कहाँ से बना है, कैसे बना है। अल्हम्दुलिल्लाह। चलें, ये करवाएं जरा सिस्टर रुखसाना, आप कराएं। सिस्टर साइमा तारिक, आपका हैंड रेज हुआ है। सिस्टर साइमा तारिक, आप कराएंगे फिर। जिद बढ़ा, जीदू बढ़ाओ, ला तो जिद मत बढ़ा, ला तो जीदू मत बढ़ाओ। नहीं, यहाँ पे आप एक मिस्टेक कर दी। तुजीदू क्यों बोला? ता पे जबर है। ला तजीदू, ला तजिद, ला ला तो जिद बढ़ा, जीदू बढ़ाओ, ला तजिद मत बढ़ा, तजीदू मत बढ़ाओ। अब सही है। अच्छा नेक्स्ट, रिफत सुल्तान, आप कराएं। जिद बढ़ा, जीदू बढ़ाओ, ला तुजिद मत बढ़ा, ला तुजीदू मत बढ़ाओ। बिल्कुल। सिस्टर बुशरा, बुशरा मलिक, सिस्टर बुशरा मलिक, आप कराएं। आप, आपसे मैं सवाल करती हूँ, जिद, आप मुझे क्या रिप्लाई करेंगी?
अजीदु जीदू, अच्छा जीदू नजीदु नजीदू, वेरी गुड। फिर मना करूं आपको, ला तजिद, मत बढ़ा। अजीदु ला अजीदू, ला भी लगाए ना साथ, ला अजीदू, ठीक है। जब आपने मना किया है तो जी फिर आपने साथ ला भी लगाना। मैं आपसे कह रही हूँ मत बढ़ाओ, तो आप कह रहे हैं अच्छा नहीं बढ़ाती, नहीं बढ़ा, नहीं का लफ्ज बीच में आना चाहिए। ला अजीदू, मैं नहीं बढ़ाती। अच्छा, ला तजीदू, तुम सब मत बढ़ाओ। ला नजीदु ला नजीदू, हम नहीं बढ़ाते, ठीक है। नहीं का वर्ज आएगा, वेरी गुड। आप इसको इंशाल्लाह करेंगे ना प्रैक्टिस तो फिर आ जाएगा। अब इसके आगे इसम फाइल, इसम मफूल और मस्दर के ऊपर, तो जैसे हमने काइलुन, मकूलुन और कौलुन किया था, ऐसे ही चूंकि ये बीच में अलिफ है ना, तो इसमें हमजा ने भी अपना काम करना है। तो ये असल में जो बन रहा था वो फाइलुन के वजन पे सही नहीं लग रहा था, लिहाजा क्या बना, जाइदुन, ठीक है, जाइदुन बढ़ाने वाला, मजीदुन जिसको बढ़ाया गया। हम उर्दू में कहते हैं ना ये चीज मजीद, मजीद मुझे दे दो, यानी कि जो वो चीज जिसको और बढ़ाया गया। और इसका मजदर थोड़ा डिफरेंट है और इस्तेमाल होता है उर्दू में बहुत, जियादतुन, जिसे हम कह देते हैं ज्यादा, मुझे ज्यादा दे दो, ज्यादा, ठीक है, जियादतुन। तो अब ये देखें, जायदुन बढ़ाने वाला, मजीदुन जिसको बढ़ाया गया, और जियादतुन बढ़ाना। तो इसको करवाएं जी सिस्टर अस्मा यूसुफ, सिस्टर अस्मा जी। जायदुन बढ़ाने वाला, मजीदुन जो बढ़ाया गया, ज्यादतुन बढ़ाना। वेरी गुड। सिस्टर सादिया आता, आप कराएं। जायदुन बढ़ाने वाला, मजीदुन जो बढ़ाया गया, ज्यादतुन बढ़ाना। वेरी गुड। अच्छा, ये जो आखिरी तीन लफ्ज हम पढ़ते हैं ना, इसम फाइल, इसम मफूल और मस्दर, ये तीनों इसम होते हैं। और बाकी जो सारा टेबल है ना, ये सारा अफाल होते हैं, ठीक है, सारे फेल है। इनमें ये नहीं कि सिर्फ चाबियां ऊपर वाली तीनों, बल्कि बाकी सारे अल्फाज पहले वाली लाइन के साथ, अगले साथ, अगले चार, ये सारे जो है फेल हैं, सिर्फ आखिरी तीन जो है वो इसमें। अच्छा, इसमें देखिए मोनस भी शामिल हो गया, हुआ ज्यादा, हिया ज़ादत, हुआ यजीदु, हिया तजीदु, ठीक है, ये आपके दोनों हो गए। अब ये पूरा टेबल हो गया है। सिस्टर आयशा मक्की, आपका भी हैंड रेज हुआ था अभी, अ, आप कराएंगी टेबल, सिस्टर आयशा, जी करा दूंगी। करवाएं। जी जी करा दूंगी। फेल माजी का पहले ज्यादा, जादू, जित्ता, जित्तू, जित्तुम, जिदना, जादत। फेल मुजारे यजीदू, यजीदूना, तजीदू, तजीदू, अजीदू, तजीदूना, नजीदू, हिया तजीदू। हिया तजीदु, फेल फेल अमर जिद, जीदू, ला तजीद, ला तजीदू, अस्मा, जायदुन, मजीदुन, जियादतुन। वेरी गुड, माशाल्लाह। सिस्टर शाजिया, आपका भी हैंड रेज हुआ है, आप कराएं जरा, करवाएं एक दफा, फिर तेजी तेजी से करा सकती हैं। ज्यादा, जादू, जित्ता, जित्तू, जित्तुम, जिदना, जादत। यजीदू, यजीदूना, तजीदू, अजीदू, तजीदूना, नजीदू, या तज या तजीदू। जिद, जीदू, ला तजिद, ला तजीदू, जाइदुन, मजीदुन और जियादतुन, नहीं आ रहा नीचे वाला, हाँ, जायदुन, मजीदुन और जियादतुन, हाँ, जियादतुन। जी बिल्कुल। अच्छा, इसमें एक बात याद रखिएगा सब लोग, कि जब आप लिखते हैं ना टेबल, खासकर जो आपको होमवर्क में दिया होता है वर्कबुक में, तो आपके पास 6 चाबियां तो बुक में भी लिखी हुई हैं उस वाले की, इसलिए मुश्किल नहीं है। जैसे फर्ज करें ज्यादा की तरह कादा का टेबल आपको आएगा आज, तो उसकी 6 चाबियां तो लिखी होंगी, कादा, यकीदू, किद, बाकी आपने बनानी है ना। तो कादा, कादू, कित्ता, कित्तू, कित्तुम, किदना, यह कादत। अब जब आप यकीदू करते हैं ना, तो लोग अक्सर लिखते वक्त नीचे आते आते उसकी वो वाव लगा देते हैं। आपने ये याद रखना है कि ये जो है ना, ये यकीदू, या ये सॉरी, यहाँ पे तो लिखा हुआ यजीदू, सेम देखें, यजीदू की तरह का ही तजीदू है, सेम उसी तरह ही अजीदू है, सेम उसी तरह ही नजीदू है, और ये वाला भी तजीदू। सिर्फ कहाँ फर्क आया, इसकी जो या थी, ये या खत्म करके, ये या खत्म करके यहाँ ता लगा दी, वहाँ हमजा लगा दी, वहाँ नून लगा दी, बाकी सारा लफ्ज आगे पीछे से बिल्कुल एक जैसा है। तो ये चीज आपने बड़ी ध्यान रखनी है कि उसी पैटर्न पे चलना है, पैटर्न नहीं चेंज करना, ठीक है। और बाकी आपको पता है इस वाले टेबल में एक खास बात थी दाल और ता की, कि दाल और ते जब इकट्ठे आते हैं तो दाल पे जज़म और ते पे शद आ जाती है, लेकिन नीचे नहीं आई, देखें जिदना में नहीं आई, जादत में नहीं आई। जादत में क्यों नहीं आई,
کہ اس کے دال پہ جزم تھی ہی نہیں، وہ دال زبر تادت، وہ تو آرام سے بن گیا، اس لیے اس کے مونس میں کوئی فرق نہیں پڑا، ٹھیک ہے۔ اور یہاں پہ آپ نے امر میں کیا یاد رکھنا ہے کہ جب آپ نے اس کی جمع بنانی ہے تو اس کی یا واپس آ جائے گی، اس میں بھی اور تزیدو میں بھی، دونوں میں آ جائے گی، ٹھیک ہے۔ اور فائل، اسم فائل میں کیا بات تھی کہ یہاں پہ آپ کا حمزہ آئے گا بیچ میں، حالانکہ ویسے تو یا ہے نا، یعنی کہ وہ زیادہ سے کیا بننا تھا، فائل، یعنی زائدن ایسے کر کے لفظ بننا تھا جو کہ پڑھنا مشکل تھا، لہٰذا بنا زائدن، حمزہ ڈال دیا، اور مزیدن اور زیادتن۔ تو یہ آپ نے ذرا بات یاد رکھنی لکھتے وقت، ہمیشہ ٹیبل کی نا لکھ کے پریکٹس کریں، پھر آپ دیکھیں گا بہت آپ کو اچھا سا یاد ہو جائے گا کہ اس کی زیر زبر ہلے گی نہیں، ٹھیک ہے، آپ کچھ لکھ کے کریں گے تو بہت اچھا ہو جائے گا۔ اچھا جی، اس میں اذان ہو رہی ہے، میں اس کو پاز کرتی ہوں۔ اب دیکھیں اسی طرح سیم نا، یہ زیادہ کی طرح کیا، اس کی 6 چابیاں پہلے کر لیں پھر ہم آگے چلتے ہیں قاعدہ پہ۔ 6 چابیاں کیا ہو جائیں گی، زیادہ، یزید، زد، زائد، مزید اور زیادت۔ اور بس اس میں جو نیچے انہوں نے سرکل کیا ہوا ہے وہ وہی بات کہ زیادہ، زادو، زدتا پہ آنا ہے، پھر ہم نے زا پہ زیر لگانی ہے، وہ آپ نے تھوڑا سا ڈفرینس آپ نے یاد رکھنا ہے۔ ایک وہ جب امر بنایا تھا زد، تو اس کے بعد زید، یا دوبارہ اس میں واپس آ جائے گی، تو یہ چیز ہے۔ اس کو اب دیکھیں آگے، اصل میں ایک اور ٹیبل ہے جا، یہ آپ سورہ نصر میں جب ہم پڑھتے ہیں اذا جاء نصر اللہ والفتح، پڑھتے ہیں نا وہاں پہ جا، یہ بھی ایک فعل ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے وہ آیا، ٹھیک ہے، وہ آیا۔ اصل میں اس کو یہاں اس لیے رکھا گیا ہے کہ یہ بھی ضربہ باب سے ہے اور زیادہ ہی اس کا کوڈ ہوگا، تو اس کی مثال کے لیے آپ کو بس انہوں نے تھوڑا بہت سکھایا ہے۔ یہ جو ہے یہ قرآن پاک میں اس کا صرف ماضی استعمال ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اس کا مضارع استعمال نہیں ہوا، لہٰذا اس کو تھوڑا بہت ہی کرنا ہے، زیادہ اتنا نہیں ہے ڈیٹیل سے پڑھنے کی ضرورت، لیکن ماضی البتہ آپ کو آنا چاہیے اس کا ٹیبل۔ اور اس کا یہ ہوتا ہے ایک بات کہ جب کبھی قرآن میں جا استعمال ہو اور اس کے بعد کوئی اسم آ رہا ہو بی کے ساتھ، یعنی کہ کوئی بھی لفظ اس کے آگے آ رہا ہو بی کے ساتھ، تو اس کا مطلب آیا کی بجائے ہو جاتا ہے وہ ساتھ لایا، ٹھیک ہے۔ یا آپ جب انشاءاللہ کوئی آتی ہے اس طرح کی آیت تو پھر آپ کو بتاتے ہیں کہ جب جا کے بعد بی کا استعمال آ جائے تو وہ مطلب آیا سے ساتھ لایا ہو جاتا ہے، تو وہ بھی انشاءاللہ دیکھیں گے۔ فی الحال آپ اس کا ماضی یاد کر لیں، جا، جاؤ، چونکہ یہ وہ ضربہ اور زیادہ کے سٹائل کا ہے، لہٰذا جیتا، جب سامنے آئیں گے تو جیتا، جیم کے نیچے زیر آ جائے گی۔ اب اس میں بیچ میں حمزہ ہے، لہٰذا تھوڑا سا یہاں پہ جھٹکا لگے گا، یعنی کہ اس کا جو روٹ لیٹر ہے آپ دیکھیں جیم، الف اور حمزہ دکھ رہا ہے، الف تو ہو گیا یا کی بدلی ہوئی شکل، لہٰذا اینڈ پہ اس کے حمزہ ہے، تو صرف اس کے حمزہ ہونے کی وجہ سے نا تھوڑا سا اس کا جھٹکا بھی آنا ہے، اس کی تھوڑی سی کنسٹرکشن ڈفرینٹ ہو جائے گی، لیکن آپ جب 2-3 دفعہ کریں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا۔ جا وہ آیا، جاؤ وہ سب آئے، جیتا تم آئے، جی تو میں آیا، جی تم سب آئے، جینا ہم سب آئے، اور جات وہ عورت آئی، ٹھیک ہے، اس طرح کر کے ہم کریں گے تو یہ آپ کو آ جائے گا۔ اب فی الحال کون کرائے گا، سسٹر جی، سسٹر رخسانہ آپ کروائیں۔ جا، وہ آیا، جاؤ وہ آئے، جیتا آپ آئے، جی تو میں آیا، جی تم آپ سب آئے، جینا ہم سب آئے، جاعت وہ عورت آئی۔ ٹھیک ہے، اس کو آپ جب دیکھیں گے نا تو آپ کو ہو جائے گا۔ اچھا، اب اس کا ہم چلتے ہیں 6 چابیاں دیکھ لیتے ہیں اس کی۔ جا، یجیو، جی، جائن اور ڈیش، مجیون، ٹھیک ہے، آنا۔ اچھا، اس کو کرا دیں ایک دفعہ سسٹر انزا، سسٹر انزا آپ کرائیں 6 چابیاں اس کی۔ سسٹر انزا جا آ، جی، جا آ وہ آیا، یجیو، یجیب وہ آتا ہے، جی آ جائن آنے والا، ڈیش، اور مجین آنا۔ ٹھیک ہے۔ سسٹر پشتم، اب آپ دیکھیں، اچھا آگے ہی آپ کی ورک بک کی پریکٹس آ گئی ہے، یا آپ لوگ ٹرائی کیجیے گا خود سے گروپ میں ڈسکس، اچھا آپ لوگ گروپ میں کوئی استعمال ہی نہیں کرتے، گروپ میں ڈسکس کیا کریں نا۔ اب یہ پہلا تو ویسے ہی بہت آسان ہے، قرآن کی جو آج ہم نے آیت پڑھی وہی آ گئی ہے، سو بڑھا دیا ان کو اللہ نے بیماری میں، فزادہم اللہ مرض، فزادہم اللہ مرضا۔
हमारा दिन, हाँ जी। अच्छा ये आ जाएगा। रब्बी जिदनी इल्मा, ये भी आप ट्रांसलेट कर सकते हैं। हल तजीदु फिल इल्म, तो ये भी आप कर सकते हैं। तजीदु ऐसे है, जवाब देते वक्त ऐसे हो जाएगा। ठीक है, नाम अजीदु फिल इल्म। अच्छा ये तो आप, अजीदु हो जाएगा ना। हाँ जी, तजीदु से अजीदु हो जाएगा। आगे ज्यादा की तरह, कादा, कादा का मतलब होता है उसने खुफिया तदबीर की। ठीक है, कादा उसने खुफिया तदबीर की। इसकी 6 चाबियां बुक में भी लिखी हुई हैं, आप लोगों की एक्टिविटी है। आप लोगों ने करना है इसको, कादा यकीदु किद, कायदुन मकीदुन और कईदुन। ये आप लोग इंशाल्लाह इसका टेबल बनाइएगा, फिर आप लोग ग्रुप में शेयर करके डिस्कस कर सकते हैं इसको। ठीक है, अभी मैं आपको बाजी, जी, इसका बस ये बता दें कि कादा का कादू होगा ना नेक्स्ट। कादू ही होगा, हाँ, कादा कादू। हाँ ठीक है, कादा कादू कित्ता कित्तू कित्तुम कितना। हाँ बिल्कुल। मैं आपको एक मिनट ठीक है। दिखाती हूँ। एक सेकेंड, आपको ना मैं दिखाती हूँ इसकी शक्ल। अभी एक सिस्टर कह रही था, ये देखें, कादा इस तरह होगा, कादा कादू कित्ता कित्तू कित्तुम कितना, कादत। यकीदू यकीदूना तकीदू अकीदू तकीदूना नकीदू हिया तकीदू, किद कीदू ला तकिद ला तकीदू, कायदुन मकीदुन कईदुन। ये आप लोग करेंगे ना जब वीडियो में से रोक के या तस्वीर स्क्रीनशॉट लेके तो कर सकते हैं। अच्छा ये देखें, वो कौन कह रही थी, ताबा का, सिस्टर हनीफा। ताबा का देखिए ये है, ताबा, ताबा ताबू तुब ता तुब तू तुब तुब तुम तुबना, और हिया ताबत। यतूबू यतूबूना ततूबू अतूबू ततूबूना नतूबू हिया ततूबू, तुब तूबू, ला ततुब ला ततूबू, ताइबुन। अब इसकी वैसे तो मैंने बुक में, सब में ना आगे नाम लिखा हुआ था, हाँ वैसे तो बुक में इसलिए डैश मैंने होता पूछा। है, इसका इसम मफूल डैश होता है, लेकिन अगर कभी बनाना पड़े तो मतूबुन इलही लिखना पड़ता है साथ, और तौबत। जी ठीक है, ये आप इंशाल्लाह आप करेंगे ना तो फिर आपको आ जाएगा। और हम अल्लाह ताला जी। से दुआ कर लेते हैं, अल्लाह ताला हमें कुरान को पढ़ने, समझने, गौर करने, याद करने, अमल करने और फैलाने की तौफीक दे। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह।